Newcastle Christian Network, UK. न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क के प्रोग्राम आपके मुताबिक में आपका अपना शमसन जावेद नाजरीन और आप तमाम शुरका को खुशामदीद कहता है। नाजरीन, आज हम सुप्रीम कोर्ट के अक़लियतों के बारे में फैसले और इस पर अमल दरामद पर गुफ्तगू करेंगे, जिसमें हमने ख़ास तौर पर माहिरीन कानून को मदऊ किया। हमारे साथ हैं शैमुअल प्यारा, जो इम्प्लीमेंटेशन माइनॉरिटी राइट फोरम के चेयरमैन, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट जे जौहर साहब, हाई कोर्ट के एडवोकेट कमल शम्स, काशिफ एलेक्जेंडर, हाई कोर्ट एडवोकेट, हाई कोर्ट प्रेसिडेंट क्रिश्चियन अलायंस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान मोहतरमा नादिया हमीद, एडवोकेट हाई कोर्ट जो क्रिश्चियन अलायंस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की फिनांस सेक्रेटरी हैं। तो इससे पहले कि मैं शुरुका से गुफ्तगू करूं, अगर हम माजी में थोड़ा सा झांकें तो माइनॉरिटी राइट्स ग्रुप इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक सन 2013 में अक़लियतों को निशाना बनाए जाने वाले ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 5वें नंबर पर था, जबकि 2012 में पाकिस्तान 6ठे नंबर पर आ गया। रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान में फ़िरका वारियत, मजहबी कत्लो गारत में इजाफा हुआ है। फिर माइनॉरिटी राइट्स ग्रुप इंटरनेशनल ने 2014 की रिपोर्ट में कहा कि बैनुल अक़वामी मीडिया की ज़्यादा तवज्जो इस्लामी शिद्दत पसंदों के साथ हुकूमती तसादम की जानिब है, और इस वजह से पाकिस्तान में मजहबी और लसानी अक़लियतों को लाहक खतरात पर से तवज्जो हट गई है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि तालिबान और दीगर शिद्दत पसंदों की पाकिस्तान में अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद कार्रवाई जारी हैं। इसके अलावा अहमदियों और मसीहों के खिलाफ भी पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। चूँकि इससे पहले 22 सितंबर 2013 में पेशावर में चर्च पर 2 खुदकश हमलों के सानिया पर सुप्रीम कोर्ट के उस वक़्त के चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जलानी ने आज खुद नोटिस लेते हुए चीफ जस्टिस अजमत सईद और जस्टिस मशीर आलम के साथ 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया था, जिसका मकसद ये था कि पाकिस्तान की अक़लियतों के जान व माल और हकूक़ व आज़ादियों के हवाले से आइन के आर्टिकल 20 की रोशनी में जामिया कानून साजी की बुनियाद पर वज़ा की जाए और हुकूमत को रियासत को अमली इक़दाम उठाने का पाबंद बनाया जाए। फिर 19 जून 2014 में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कानून साजी का फैसला आया, जिसमें कौमी कमीशन कायम करने का हुक्म दिया गया। और पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन ने यह भी कहा कि मुल्क के कानून के मुताबिक किसी भी मजहब की तौहीन की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हुकूमत मुल्क में बसने वाली अक़लियतों की आबादतगाहों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम करने के साथ साथ वफाक और सूबों में नौकरियों के हवाले से अक़लियतों के कोटे पर अमल दरामद को भी यकीनी बनाए। अदालत ने अपने हुक्मनामे में ऐसे अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का हुक्म भी दिया जो सोशल मीडिया पर अक़लियतों या मजहब के बारे में नफरत अंगेज मवाद फैलाते हैं। अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि इस्लाम के मुताबिक किसी अरबी को अजमी पर और किसी गोरे को काले रंग पर कोई फ़ौक़ियत नहीं है, और इस्लाम में तमाम इंसान बराबर के शरीक हैं।
तो लिहाजा मैं अभी, जैसा कि आप जान चुके हैं कि इसमें सबसे बड़ा जो एक फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, तो इस हवाले से हम चलते हैं सैमुअल प्यारा की तरफ। सैमुअल प्यारा साहब को मैं ये पूछना चाहूँगा कि सैमुअल प्यारा साहब, आप सुन रहे हैं सैमुअल प्यारा जी साहब? जी मैं सुन हाँ रहा जी, हूँ। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि आपके हाल अहवाल कैसे हैं? फिर मैं शुरू करता हूँ फिर दोबारा। जी। जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे बड़ी खुशी है कि आज काशिफ अलेक्जेंडर साहब और कमर चम्मच भाई और माहिर कानून दान हमारे मोस्ट सीनियर जे जॉर्ज साहब आज इस बड़े जो फैसला है उस पे बात करेंगे और मेरी बहन नादिया भी हमारे साथ हैं। तो मैं समझता हूँ कि जी, जी। पाकिस्तान में अक़लियत का खास मकाम का और उसको देखते हुए जब भी कोई सान्या हुआ है और कोई एप्लीकेशन मूव हुई है तो मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसे पे लाजमी इक़दामात उठाए हैं। वाक़या जब जोसेफ कानूनी का हुआ तो उस वक़्त के जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब थे, उन्होंने भी सो मोटो लिया और उसके बाद जब वाक़या हुआ अपना ये सेंट जॉन चर्च का, तो उस वक़्त जैसे हेल्पलाइन एक ऑर्गेनाइजेशन जो थी उन्होंने एक एप्लीकेशन मूव की जिस पे तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने सो मोटो लिया। साथ ही में क्लास की तरफ से एक खबर शाया हुई डॉन न्यूज़ में जिसपे तसद्दुक़ हुसैन साहब ने उस पे भी नोटिस लिया, जहाँ तो आप सलाम कबूल कर लें या मरने के लिए तैयार हो जाएँ। तो गार्डिंग उसी के दौरान फिर आपको जब ये जजमेंट आई तो एक सान्या हो गया कोटरादा किशन का, जिस पे नासिर मुल्क साहब ने उस वक़्त के जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान थे, सो मोटो लिया और उसकी एक बहुत बड़ी हेडलाइन छपी कि पंजाब में जिसका जी चाहता है अक़लियतों की जान ले लेता है। जी, जी, जी। ऐसा है कि ये फैसले तो आए, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इन फैसलों पर कहाँ तक अमल दरामद हुआ, और अगर नहीं हुआ तो इसका कौन जिम्मेदार है? क्योंकि इबादत गाहों की बेहुरमती का सिलसिला आज भी जारी है। जी, जी। जी, बिल्कुल इस पे जो अगर आप देखें तो क्योंकि साहिब-ए-हैसियत कानूनदान बैठे हुए हैं, मुझसे ज़्यादा वो वज़ाहत इस पे फरमा सकते हैं, लेकिन मेरी जो नाक़िस राय है, इस पे सुप्रीम कोर्ट का बड़ा क्लियरली डायरेक्शन थी कि अगर गवर्नमेंटें चाहें तो ये वाक़यात रुक सकते हैं, क्योंकि बिफ़ोर ये बदकिस्मती रही है कि जब भी यानी कि कोई वाक़यात होता है, तो उसके बाद ये सारी मूवमेंट होती है, उससे पहले कोई एक्शन नहीं होता उस पे। यही नहीं, उस वक़्त यानी कि 2013 की जो यानी कि रिपोर्ट थी, जिसमें एचआरसी का भी उसमें तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब ने ज़िक्र किया है कि बस्तियाँ जलाई गईं, लेकिन उस वक़्त मंदिरों की बेहुरमती का बहुत ज़्यादा था सिंध में, जिसको देखते हुए ये जजमेंट में बाकायदा तौर पर लिखा गया वहाँ पे। और सबसे बड़ी जो बात है कि इस जजमेंट में लिखा गया है कि अक़लियत हकूक़ के जानने के लिए अवेयरनेस का फुक़दान है। मैं समझता हूँ कि ना राइट लेने वालों को पता है और ना देने वालों को। उसका एग्ज़ाम्पल इस तरह से है कि एडवोकेट जनरल सिंध जब अदालत में पेश हुए और अदालत ने इफ़्सार किया अक़लियतों की बेरुमती के हवाले से इबादत गाहों की, तो एडवोकेट जनरल के पास बताने के लिए कोई चीज़ नहीं, तो उन्होंने सीधा-सीधा कह दिया, बल्कि उसमें भी है कि अक़लियतों की इबादत गाहों की बेरुमती ताज़ियात पाकिस्तान के तहत कोई जुर्म नहीं है। अंदाज़ा लगा लें। जब कोई जुर्म काश नहीं है, जी। तो इस पे जब अदालत ने इफ़्सार किया, अज़मत सईद साहब उस वक़्त उस बेंच में मौजूद थे, तो जब उन्होंने पूछा कि 295 और 295 ए पर भी जो मौजूद हैं, तो उनके कहने के उसके पास कोई जवाब नहीं था। तो मैं समझता हूँ कि जब इस लेवल पे लोग हमारे राइट से अवेयर नहीं हैं, तो किस तरह से हमें इंसाफ मिलेगा? और बदकिस्मती ये है कि डिसीजन तो दिए जाते हैं, लेकिन उस पे अमल दरामद को यकीनी नहीं बनाया जाता। इसी फैसले में समसन साहब मैं 1 मिनट लूँगा, उसी फैसले में एक अमेरिका यूएसए की सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया था 1954 में,
जब ये गोरों और कालों का प्रॉब्लम था एजुकेशन बोर्ड के खिलाफ जो हुआ था, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूनाइटेड स्टेट ने डायरेक्शन की मिलिट्री को, उस वक्त फौज, फेडरल फौज को, कि जाएं और इम्प्लीमेंटेशन को श्योर करें। उसका अमल दरामद का क्या नतीजा निकला कि आप देख लें कि बराक हुसैन ओबामा जो है वो यूनाइटेड स्टेट का एक प्रेसिडेंट रहा। तो अमल दरामद कराने में हमारी जो फेडरल और सूबाई गवर्नमेंट जो हैं वो नाकाम रही हैं, क्योंकि आपने इबादतगाहों की बात शुरू की तो उस पे स्पेशल जो डायरेक्शन थी वो ये थी कि इबादतगाहों की हिफाजत के लिए स्पेशल पुलिस फोर्स बनाई जाए जो ट्रेंड हो और कमांड एंड हो। बदकिस्मती ये है कि उस पे भी अभी तक अमल दरामद नहीं किया गया, लेकिन हमने उस पे सिक्योरिटी प्लान मांग लिया चारों सूबों से और अभी तक भी उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। काशिफ साहब की, इससे पहले मैं जे जाट साहब की तरफ जाऊं, मैं काशिफ साहब की तरफ बढ़ता हूं। काशिफ साहब, आपके ख्याल में वो कौन से महरकात हैं या कौन से फैक्टर्स हैं जो हाइल हैं ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए? जी काशिफ साहब। जी सैमसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आज का टॉपिक बड़ा इम्पोर्टेंट है और उसकी डेप्थ समझने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशन में तो मिनॉरिटीज़ के राइट्स मौजूद हैं और उसकी इम्प्लीमेंटेशन एक डिफरेंट चैप्टर ऑफ डिस्कशन है। हमारे सैमुअल प्यारा साहब हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव्स लिए, बड़ा काम किया है और उनकी इन एफर्ट्स के लिए मैं उनको बड़ा उनकी सारी काविश को सराहता हूँ। हमारे कमर शमर साहब भी हैं, इन्होंने वहाँ पे बहुत सारे इश्यूज को इंग्लैंड के अंदर भी उठाया। जॉर्ज साहब बहुत सीनियर लॉयर्स हैं और ये कोयटा के एरिया के अंदर रहते रहे हैं और वहाँ के मिनॉरिटीज के इश्यूज को बड़ा बेटर अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मौजूदा अक़लियत के अंदर हमारा कोई भी लॉ बनता है या कोई भी जजमेंट सुप्रीम कोर्ट से पास होती है, तो वो पास होने के बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो आखिरकार जजमेंट की इम्प्लीमेंटेशन जो है वो वहाँ की ब्यूरोक्रेसी में करनी होती है और जो कि एक अलग चैप्टर है, क्योंकि उस वक्त की गवर्नमेंट जो है वो क्या चाहती है, क्या उसकी अंदर विलिंगनेस मौजूद है कि सुप्रीम कोर्ट के कि उस जजमेंट के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करवाए। अब सुप्रीम कोर्ट, ये हम एक वेग बात कर रहे हैं, मैं उसकी मिसाल आपको इस सूरत में देता हूँ कि हमारे जो बहुत सारे ऐसे लॉज मौजूद हैं जो पंजाब में अभी भी इफेक्टिव हैं, बट उनकी इम्प्लीमेंटेशन प्रैक्टिकली खत्म हो गई है, जो कि डायरेक्टली मिनॉरिटी से मुराद मैं सिर्फ क्रिश्चियन मिनॉरिटी का नाम ले रहा हूँ। उसमें बहुत सारे लॉ जैसे सोसाइटी कम्युनल एक्ट रिगार्डिंग क्रिश्चियन प्रॉपर्टीज और इसके अलावा इनहेरिटेंस से रिलेटेड है और इसके अलावा आपके प्रोबेट कॉलोनाइजेशन एक्ट 1912 का जो है उसके अंदर मैटर्स बहुत ज़्यादा जो हमारे गांव के लोगों को अफेक्ट करते हैं, क्योंकि जब आप किसी के राइट की बात करते हैं उसमें राइट कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सिर्फ रिलीजन नहीं है। राइट जो है वो राइट टू लिव है, राइट टू प्रोफेस रिलीजन के अलावा कारोबार करने का राइट मौजूद है, आपको प्रॉपर्टी रखने का राइट मौजूद है, आपको जॉब राइट मौजूद है। हम सिर्फ बात करते हैं घूम घुमा के जजमेंट्स की, रिलीजियस बेस्ड जजमेंट्स की बात करते हैं, जबकि कोर्ट कभी भी कोई जजमेंट रिलीजियसली बायस होके नहीं देती, वो लॉ के पैरामीटर के अंदर रहते हुए उसको करती है। अब जैसे मैं शामिल प्यारा साहब ने जैसे इसमें बड़ा किरदार अदा किया तसद्दुक़ जिलानी वाली जजमेंट के अंदर और उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए बड़ा काम किया। क्या आप ये समझते हैं कि मौजूदा इस टॉपिक के ऊपर हमने इतनी सेर हासिल बहस की है, लेकिन प्रैक्टिकली क्या एज पर जजमेंट उसकी इम्प्लीमेंटेशन करा सके हम किसी सूरत में भी? नेशनल मिनॉरिटी कमीशन जो वन ऑफ द पॉइंट ऑफ दैट जजमेंट है, उसके अलावा भी तो है ना कि आपने फोर्स बनानी है, पॉलिसीज मेक करनी है, उसके अलावा आपने वहाँ के बंदों को ट्रेंड करना है, बट विलिंगनेस ऑफ द गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट दैट जजमेंट वो बहुत लैक करती है और उसकी बुनियादी और अहम वजह हमारे बहुत सारे नुमाइंदे हैं जो कि डायरेक्टली इमेच्योर हैं और उनको कई दफा लॉ का नहीं पता, उनकी डायरेक्ट इफेक्टिवनेस को गवर्नमेंट तक नहीं पहुंचा पाते और उनके
اس بات سے قاصر رہنے کی بھی وجہ ہے کہ وہ کوئی بل پیش نہیں کر پاتے. پچھلے آپ ہسٹری دیکھ لیں 20 ایئرس کی ہسٹری دیکھ لیں, مجھے ایک بھی بل سوائے ڈائیورس ایکٹ کے جو کہ ناکام ہو گیا ابھی بھی, اس کے علاوہ کوئی بل بذریعہ کورٹ بذریعہ قومی اسمبلی پاس ہوتا دکھائیں جس میں اس وقت کرسچن نمائندے کا کوئی کردار ہو. ایک کمیونل پراپرٹی ایکٹ صرف پاس ہوا جس کا نشانہ پراپرٹیز کو سیف تو کر دیا گیا, لیکن اسی کی وجہ سے ہمارے بڑے چرچز بہت سارے نقصانات برداشت کر رہے ہیں. ان کے بہت سارے جائز مطالبات جو منارٹی کمیشن میں پیش ہوتے, جس کا اس وقت ہیڈ وزیر اعظم ہے, اس کے اندر وہ پہنچ نہیں پاتے, اور ہمارے بہت سے ڈیولپمنٹ کے کام چرچز کے وہ نہیں ہو پاتے. میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں کیونکہ ٹاپک کافی واسٹ ہے. آپ نے اس ٹاپک کو رکھا ہے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹس کی امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہو پاتی اور اس کی کیا وجہ ہے. سب کہ اس کی امپلیمنٹیشن سے ہم ہمیشہ قاصر ہیں. کورٹ سے تو آرڈر آ جاتا ہے, لیکن پریکٹیکلی ہماری سوسائٹی میں اس کا ثمر ہماری کمیونٹی تک نہیں پہنچ پاتا. یہی ڈسکریمنیشن ہے. کورٹ نے تو ہر صورت میں ہمیں ہمارے لا ایز پر لا ہمیں رائٹ کانسٹیٹیوشن میں پرووائڈڈ ہے, لیکن وہ کانسٹیٹیوشن کا پرووائڈڈ رائٹ بھی لینا ہمارے لیے سوسائٹی میں مشکل کیا محال ہوا ہے. اب میں ایک اور مثال دیکھتا ہوں ریسنٹلی, بڑا میں کسی کو بھی ایکیوز نہیں کروں گا, بٹ مجھے بتائیں 5% کوٹا کرسچن کمیونٹی کو دیا گیا بذریعہ گورنمنٹ. اب اس 5% کوٹے کو اگر آپ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ہائر کمیشن میں 2% کی صورت میں, تو کیا کرسچن منارٹی کے ہاتھ میں کیا آیا؟ اتنی بڑی پاپولیشن ہے, اس کے ہاتھ میں کیا آیا؟ ہماری انہیریٹنس کے اوپر لا موجود ہے, بٹ امپلیمنٹیشن 0/0 ہے. ہماری بہت ساری رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ کے لیے سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ میں ٹرسٹ ول تمام واک آف لائف جو ہمیں ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں. ابھی دیکھ لیں, شکر ہے کہ نادرا نے ایک لا پاس کر دیا ہے کہ اگر کسی کا غلطی سے ریلیجن لکھا جائے تو وہ ریلیجن جو ہے وہ آپ 90 ڈیز میں ایفیڈیوٹ دے کے ایک دفعہ چینج کرا سکتے ہیں. ہمارے بہت سارے پریکٹیکل ایشوز ہیں کہ نادرا پہلے وہ کرتا ہی نہیں تھا, اور اگر کسی طرح بھی ہم کورٹ میں چلے جاتے تھے اس ججمنٹ پہ امپلیمنٹیشن کروانا نادرا کے تھرو ناممکن ہوتا تھا. یہ ایک قسم کی فورس کنورژن کی کائنڈ تھی جو وہاں کے اندر بیٹھے ہوئے عملہ ان پڑھ کرسچن کمیونٹی کے لوگوں کے ساتھ کرتے تھے. تو آپ اگر اس کو آن دا ہول سوسائٹی میں چیک کریں تو وی آر فیسنگ ڈسکریمنیشن اینڈ وائلیشن آف آور رائٹس ان ایوری واک آف لائف. اور وہ ایوری واک آف لائف کو ہم انڈرسٹینڈ کرنے کی بجائے ہم اس کو سیاست کا شکار کر دیتے ہیں. کورٹ کے لیے آپ دیکھیں سیمل پیارا صاحب ڈیلی ایفرٹ کر رہے ہیں, قمر شمس صاحب کر رہے ہیں, جی جوہر صاحب کر رہے ہیں. ان کو پریکٹیکل احساس ہے ان باتوں کا, اور انہوں نے دیکھا بھی ہوگا کہ امپلیمنٹیشن ججمنٹ آ تو گئی ہے, اب اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کیسے کروا رہے ہیں, کیونکہ ہم ہر ججمنٹ کی ٹرانسلیشن اس کی السٹریشن مختلف انداز میں کر رہے ہیں. تو اس میں بھی ہم لوگوں کا ایک اہم کردار اس کو لوگوں تک کنوے کرنا اور بیوروکریسی سے اس کی امپلیمنٹیشن کروانا کے لیے بھی ہمیں ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے, تھرو کورٹ بھی اور تھرو بیوروکریسی اور تھرو لابنگ کے تھرو بھی ان سے ملاقات کر کے ڈیلیگیشن کروا کے ان کے لیے ایجیٹیشن کر کے. تو یہ بہت سارے ٹولز ہیں دیٹ شوڈ بی ایکسرسائزڈ فار امپلیمنٹیشن آف دوز ججمنٹس. تو میرا تو یہ میں نے آپ کو ایک جرنل ایک اوپن بات کی ہے. اگر اسپیسیفک بات کیا ہے تو ہر ایک ٹاپک کو آپ 1 by 1 دیکھیں, ان کے اوپر ججمنٹس ہیں, بٹ پریکٹیکلی فرام the ٹائم آف 1985 میرے خیال میں ججمنٹ جو ہے پہلی ایک ریگارڈنگ کرسچن پراپرٹی 85 سے لے کے 92 اب تک ایک سیکٹ کو اگر دیکھیں تو کسی بھی ججمنٹ پہ پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہی نہیں ہو پایا. جی بہت شکریہ. اب ہم چلتے ہیں قمر شمس صاحب کی. وہ بھی بہت گہری نظر رکھتے ہیں, پھر ICC کے وہ چیئرمین بھی ہیں, اس حوالے سے بھی ان کی گراں قدر خدمت ہے. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ تو اپنے فیصلے دے رہی ہے اور حکومت ہے ایک طرف ہماری لیڈرشپ بھی ہے,
जिस पे ये जिम्मेदारी बनती है माइनॉरिटीज लीडरशिप की, वो कहाँ खड़े हैं, वो उनका क्यों नहीं रोल ऐसा कि वो क्यों नहीं कर पाते? जी सबसे पहले तो जितने शुरका हैं इस प्रोग्राम के और जी जितने लोग इस वक्त हमें स्क्रीन पे अपनी देख रहे हैं, दुनिया के जिस कोने में भी बैठे हैं, उन सबको मसीह खुदावंद के नाम में उन सब की सलामती हो। मैं जो बात करना चाहूँगा, बड़ी तफसील से, डिटेल से बात की है काशिफ अलेक्जेंडर साहब ने, और उनका एक्सपीरियंस और मुशाहिदा जो उनसे है वो बहुत दुरुस्त है। इसी तरह सैमुअल प्यारा साहब का भी बहुत एक्सपीरियंस है, और जिस तरह अब वो फाइट कर रहे हैं कम्युनिटी के लिए, उनको हमें खराजे अकीदत जो उनसे मैं पेश करता हूँ। लेकिन मैं एक बात जो कहना चाहता हूँ वो ये है कि कोई भी स्टेट हो, रियासत, उसके 3 अहम पिलर्स जिन्हें कहा जाता है सतून, वो होते हैं अपना जुडिशरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव। और जब तक ये तीनों मिलके इकट्ठे अपना अपना रोल सही तौर पर अदा ना करें, तो एक अदारा अगर अपना रोल अदा, मिसाल के तौर पे जुडिशरी, हम देखते हैं कि उन्होंने अपना रोल अदा किया है पास्ट में भी और प्रेजेंट में भी और हाल में भी कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं। लेकिन जो जिस नतीजे पे हम इस सारी गुफ्तगू जो अब तक हुई है उस पे जो पहुंचे हैं, मैं समझता हूँ कि मेरे भाइयों ने, दोनों ने, सैमुअल प्यारा साहब ने और काशिफ अलेक्जेंडर ने बड़ी दुखती रग के ऊपर हाथ रखा है कि इन फैसलों की इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं। अब जब सवाल इम्प्लीमेंटेशन का आता है तो वहां पे सवाल ये उठता है कि इम्प्लीमेंटेशन में एग्जेक्टिव का बहुत रोल होता है, एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत रोल होता है, पार्लियामेंट का बहुत रोल होता है, प्राइम मिनिस्टर का, उसकी कैबिनेट का बहुत रोल होता है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स को नजरअंदाज कर दिया जाता है और कई कई साल गुजर जाते हैं, उन पे इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं देखते आप। अब आप देखें कि ये जो जजमेंट्स जितनी आई हैं पास्ट में भी और मौजूदा भी, उन पर किसी पे भी हमें अमल दरामद जो है वो नजर नहीं आता, और खास तौर पे फौरी तौर पर नहीं आता नजर। अब मिसाल के तौर पे काशिफ अलेक्जेंडर साहब ने, मेरे भाई ने बात की है कि जी प्रॉपर्टीज के लिए भी कानून पास किया गया कि जी इनको ना फरोख्त किया जाए, इनको ना बेचा जाए। जो मिशन की प्रॉपर्टीज हैं जो बेचते हैं वो एनओसी, गवर्नमेंट के एनओसी जारी करने के बगैर नहीं बिकेगी। लेकिन फिर भी हमने देखा है कि हमारी प्रॉपर्टीज पे हाथ साफ किया जाता है। और दुख की बात यह है कि हम में मौजूद ऐसी काली भेड़ें हैं जो खुद ही, वो जो कहते हैं ना, देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई, तो बीच में से उठ के ये कौम की हमारी जड़ें हमारे लोग ही काटते हैं। दुख की ये बात है। अब आपने बात की कि हमारे जो नुमाइंदगान हैं, तो मैं पहले तो ये कहूंगा कि अब ये जो नुमाइंदे हैं वो पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, पार्लियामेंट में बैठे हैं। पार्लियामेंट में जब आप एक माइंडसेट देखते हैं जो मसीहों की किसी बात को इम्पोर्टेंस देने के लिए तैयार ही नहीं है। आपने देखा है कि अभी ये एडवर्ड्स कॉलेज का मसला हुआ है, तो उस पे सारी पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में एजिटेशन हुई, पूरी दुनिया में जलसे जुलूस निकले, लोगों ने प्रोटेस्ट किया। लेकिन दुख की बात है कि हमारी हुकूमत पर और प्राइम मिनिस्टर पर उसके कान पर जूं तक नहीं रेंगी, और उन्होंने उस बारे में एक स्टेटमेंट तक नहीं दी। फिर मुझे याद है कि जब हमारी ये जो कैबिनेट्स होती हैं, जो जिनमें फंडामेंटलिस्ट लोग और फनेटिक लोग जो है वो शामिल हो जाते हैं, जब आपने देखा पास्ट में कि बिशप जॉन जोसेफ साहब जो कौम के लिए हमेशा निकलते थे, काम करते थे, आवाज बुलंद करते थे, जब उन्होंने एलेज्ड जो है वो सुसाइड की, मैं उसे एलेज्ड ही कहता हूँ क्योंकि मैं उसको मानने के लिए जो है वो तैयार नहीं हूँ कि वो उन्होंने जी सुसाइड की। वो बहुत जी शाऊर इंसान थे, तो वो ऐसा कदम नहीं थे उठा सकते। वो फाइटर थे, वो फाइट करते थे अपनी कौम के लिए। तो जब उन्होंने वो सुसाइड किया तो एजाजुल हक साहब, ज़ियाउल हक के, डिक्टेटर के जो बेटे हैं, उनका एक स्टेटमेंट अभी तक मेरे ज़हन में नक्श है
اور جو تمام اخبارات میں چھپا, جنگ میں بھی وہ ٹائٹل سرخی آئی کہ جی یہ ایک بشپ تو کیا 1000 بھی بشپ جون سے وہ اب سوئسائڈ کمٹ کر لیں تو یہ فلاں قانون جون سے ہے گستاخ رسول کا, اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی یا اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا. تو جب ایسا مائنڈ سیٹ بیٹھا ہوگا ہماری پارلیمنٹ میں, اور اس میں جو ہمارے نمائندے بیٹھے ہوں گے وہ ان کے چنیدہ ہوں گے, وہ ان پارٹیز کے سپوکس پرسن ہوں گے, وہ سلیکٹڈ ہوں گے, تو مسیحی قوم کی بات کون کرے گا اور مسیحی قوم کے رائٹس کے لیے فائٹ کون کرے گا؟ اب ججمنٹس تو بڑی اب اس قسم کی بھی آئیں جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. مثال کے طور پہ ایک ججمنٹ یہ آئی کہ جی مسیحوں کو جون سے مسیح لکھا اور پڑھا اور کہا جائے گا, ان کو عیسائی نہیں کہا جائے گا, عیسائی نہیں کہا جائے گا. یہ بھی ججمنٹ آئی. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی اور ہمارے وزراء جن کو بڑی بڑی اہم وزارتیں دی گئی ہیں وہ آج تک جون سے اب وہی لفظ استعمال کرتے ہیں, جب کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو اب یہ لفظ استعمال کرے گا وہ ایک آفینس ہوگی, اسے آفینس سمجھا جائے گا, لیکن کوئی پرواہ نہیں کرتا. تو ہمارے نمائندے ہیں وہ خاموش بیٹھے ہیں. ہمارے نمائندے ہمیں اب تو یہ عالم ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارا نمائندہ کون ہے. جب نام سنتے ہیں تو پھر پتہ لگتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ وہ بشپ صاحب جو ہیں پشاور کے, ان کا سٹیٹمنٹ آیا کہ جی یہ نمائندے اور یہ وزیر جا کے تو وہاں پہ بیٹھے رہے ہیں پرائم منسٹر کے دفتر کے باہر ایڈورڈز کالج کی بات کرنے کے لیے, تو انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا, انہوں نے کہا ان کو گھاس نہیں ڈالی کسی نے. تو میرا مطلب ہے اب جہاں پہ سارا سسٹم ہی غلط ہے, جب ہمارا سسٹم آف الیکشن بھی غلط ہے, تو رائٹس کی ہم بات کریں گے تو ہم کیا بات کریں گے, امپلیمنٹیشن کی ہم بات کریں گے تو کیا بات کریں گے. سپریم کورٹ نے تو بڑے بڑے خوبصورت ججمنٹس دیے ہیں, اور یہ جو 2014 کا ہے تصدق حسین جیلانی صاحب کا, یہ بڑا لینڈ مارک ججمنٹ ہے. اور اسے آپ دیکھیں کہ 14 کا ججمنٹ دیا ہوا ہے, تو آج اس پہ آ کے تو جن سے وہ امپلیمنٹیشن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور وہ بھی کیا کی جا رہی ہے, گونگلوں سے مٹی جھاڑی جا رہی ہے. مطلب اگر آپ نے آج ہم نے کمیشن پہ بات کرنی تھی, کمیشن آپ نے بنانا ہے تو اس کو ایکٹ آف پارلیمنٹ سے بنائیں. 1952 میں انڈیا نے ایسا کمیشن بنایا مائنورٹیز کے لیے انڈیا میں, جو ایک جمہوریت ہے, تو ہم بھی اپنے آپ کو جمہوریت کلیم کرتے ہیں. تو یہاں پہ آج تک نہیں وہ کمیشن بنا, اور جو بنایا ہی بنایا ہے وہ ایگزیکٹو آرڈر سے. ایگزیکٹو آرڈر کا کمیشن کیا کمیشن ہے, آج ایک حکومت نے بنایا, کل دوسری آئے گی وہ اٹھا کے پرے مارے گی اسے. آپ اسے آئین کا حصہ بنائیں. جی قمر صاحب آگے بڑھتے ہیں معذرت کے ساتھ, پھر آپ پھر ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل ہے اس طرح جو ہے یہ مائنورٹیز کاؤنسل ہونی چاہیے. آئین میں اس کا اندراج ہونا چاہیے, ایکٹ آف پارلیمنٹ سے بننی چاہیے, اس کا ٹینیور ہونا چاہیے, اس کی ڈیوٹیز اینڈ اوبلیگیشنز ہونی چاہیے, اس کا پتہ لگنا چاہیے کہ یہ کمیشن کرے گا کیا. اسلامک آئیڈیالوجی کمیشن جو تمام لاز بنتے ہیں ان کو دیکھتی ہے کہ جی وہ قرآن کے مطابق اور اکارڈنگ ٹو دا انجنکشنز اینڈ ٹینٹس اینڈ پرنسپلز آف قرآن ہوں. تو اسی طرح جو مسیحوں کی مائنورٹیز رائٹ کی کاؤنسل بنا رہے ہیں, ایک تو خدا رہا اس میں مائنورٹی کے ممبر ڈالے, اور اس میں ان کے فنکشنز میں یہ رکھیں کہ یہ جو قوانین بنا رہے ہیں جو بائبل کی روح سے بالکل خلاف ہے ان کو اٹھا کے باہر پھینکا جائے, اور یہ کسی کو بھی اجازت نہ دی جائے, نہ جوڈیشری کو, نہ ایگزیکٹو کو, نہ کسی کو, کہ وہ ہمارے قوانین میں تبدیلی کرے اور اپنی مرضی کے ساتھ کرے. تو یہ کرنا چاہتا ہوں. شکریہ. آپ چلتے ہیں نادیہ, جو ایک ینگسٹ ہماری ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کی, ان کے کیا آبزرویشن ہیں یا ایکسپیریمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ آپ لا میں ہیں تو وہ وہاں آپ کیا رکاوٹ دیکھتے ہو, کیا رکاوٹ ہے اصل میں؟ تو یہ آ کے قومی اسمبلی یا ہمارے جو لا بنانے والے ہیں ان پہ جاتا ہے کہ وہ عمل درآمد کیوں نہیں کراتے, کیوں نہیں سوچتے, اور اب حکومت نے بڑی اجلت میں سارا کچھ کیا, اس وقت کیا. یہاں تو ایسا ہوتا ہے کہ جب الیکشن میں وہ کارڈ یوز کرتے ہیں یا پھر کرنا ہوتا ہے, یا اقلیتوں کو خوش کرنے کا بھی ایک طریقہ ہے. جی نادیہ حمید صاحبہ. جی محترمہ.
سب سے پہلے میں سب کو سلام کہنا ہوں گی میرے موسٹ سینئر جو ہمارے جے جے جوش صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پھر جی قمر شمس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو ہمارے سینئر لائر ہیں، اور میرے خود کے جن کو میں اسسٹ بھی کرتی ہوں، کاشف الیگزینڈر صاحب ہے، اور سیمبل پیارا صاحب ہے، جو رائٹس کے اوپر کافی محنت کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ لوگوں کے اندر اویئرنیس لانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ بیسک لڑائی تو ہماری یہ ہے کہ ہمارے بیسک رائٹس ہیں جو کانسٹیٹیوشن ہمیں دے رہا ہے، وہ تو چلے ہم ان سے بھی انویئر ہیں، پھر اگر ججمنٹس آ جاتی ہیں ان کے اوپر لا بننے چاہیے ان کے مطابق، اگر تو صدق حسین جیلانی صاحب کا جو ججمنٹ ہے اس کے اندر انفارمیشن بنے گی، لیکن نہ کوئی انفراسٹرکچر بنایا گیا، نہ کوئی لا بنایا گیا کہ ان کے پاس کیا پاورز ہوں گی، کیا وہ کام کریں گے، کہاں پہ ان کی وہ سیٹنگ ہوگی، اس طرح کا کوئی بھی نہیں بتایا گیا۔ وہ کہ بہت ہی کم ہم لوگ لا سے ریلیٹڈ ہیں، اس وجہ سے جانتے ہیں کہ یہ اس کی ایگزسٹنس جو تھی، یہ نیشنل کمیشن اس کی ایگزسٹنس جو ہے ہمیں اگر اسٹڈی کریں تو پتہ چلتا ہے 1990 میں بھی تھی بینظیر بھٹو صاحبہ کے دور سے، لیکن وہاں پہ بھی یہی پرابلم تھی کہ ان کا جو ہے کردار نہیں واضح کیا گیا تھا، کوئی بھی ان کے لیے کوئی لا نہیں واضح کیا گیا تھا کہ یہ ان کا کام ہوگا اور یہ کمیشن اس طرح کے پروسیجر کو اڈاپٹ کریں گے۔ وہ کہ ابھی وہ جا کے بہت عرصے بعد 2014 میں جب بہت وائلنس زیادہ ہو گیا دوسری منورٹیز کے ساتھ بھی، پھر ایتھنک منورٹیز کے ساتھ بھی، وہ کہ ہم صرف کنسیڈر کرتے ہیں منورٹیز کے اوپر جب آتا ہے کرسچنس کو، ہم لوگ اپنے ہی بات کرتے ہیں، لیکن جب کلیکٹیولی بات کی جاتی ہے تو دوسری بھی منورٹیز آ جاتی ہیں۔ تو کوٹے کے اوپر بھی بات ہوئی ہے جہاں پہ آ رہی ہے، اور ہمارے منسٹر صاحب جو ہیں یا ہماری پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے نمائندگی کرنے والے لوگ، وہ سیٹس کے اوپر جب آتے ہیں تو سلیکٹڈ ہونے کی وجہ سے وہ ایک تو کیپیسٹی نہیں رکھتے کہ ہم بول سکیں، اور جب کیپیسٹی نہیں ہے ان کے پاس تو پھر وہ کیسے ہمارے لیے لا پیش کریں گے یا ان کے لیے امینڈمنٹ کروائیں گے۔ ابھی جیسے میرج ایکٹ کے اوپر اس کے ساتھ کو کے الفاظ کی استعمال نہیں کرنی چاہیے کہ چھیڑ چھاڑ کی گئی، امینڈمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ بالکل ٹوٹلی جو ہمارے کرسچینٹی کی جو بیسکس تھی اس کو نکال کے کہ وہ اگر اس کو میں اپنی ٹرم میں اگر اس کو کروں تو وہ کرسچن لا تو میں نہیں اس کو کنسیڈر کرتی تھی، میں اس کو کہتی تھی کہ اسٹیٹ لا چینج کیا گیا، بس اس کا ٹائٹل جو ہے وہ کرسچن میرج ایکٹ کے نام سے رکھا گیا۔ تو اگر اس طرح کے لوگ ہمارے اقتدار میں بیٹھیں گے، ہمارے پولیٹیکل انفلوئنس جو ہے وہ کہ گراس روٹ لیول سے ان کی ایک گروتھ ہی نہیں ہوئی کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے مسائل کیا ہے، تو جب وہ عواموں میں جا کے بیٹھتے ہیں تو پھر اسی طرح کے جو چیزیں ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ دوسرا ہماری بیوروکریسی کا کردار ہونا چاہیے، جی کیونکہ جی گورنمنٹس میں جو لیڈر ہیں وہ آتے جاتے رہتے ہیں، چینج ہوتے رہتے ہیں، لیکن بیوروکریسی بھی اپنا کردار ادا نہیں کر رہی امپلیمنٹیشن کے اندر۔ سول سیکٹر جو ہے وہ سے دبا دی جاتی ہے، اور ہمارے ریلیجس لیڈرز بھی آواز اٹھاتے تو ہیں لیکن وہ صرف جو ہے اپنی ہی ڈینومینیشن کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور گورنمنٹ کا جہاں تک آ جائے انٹرسٹ، گورنمنٹ کا تو پہلے بھی منورٹیز کے حوالے سے شروع سے دیکھ لیں، پاکستان جب بنا تھا اس ٹائم کی کمٹمنٹ جو 14 نکات پیش کیے گئے تھے، تب بھی منورٹیز کو انہوں نے کہا تھا کہ پراپر ریپرزینٹیشن دی جائے گی فیڈرل اور پروونشل لیول پر، لیکن وہ ود دا پیسج آف ٹائم پہ کے ساتھ ساتھ جو تھوڑی بہت نمائندگی تھی وہ ضیاء کے دور میں آ کے جب انہوں نے اسلام کو اسلامائزیشن کیا تھا تب وہ ختم کر دی تھی۔ ابھی ہماری سیٹ میجر سیٹس کے اوپر جیسے ہم اے آر کرنیلیہ صاحب کو پھر دوسرے ججز کو ذکر کرتے ہیں، وہ اپنا پید ہو گئے ہوئے ہیں، کیونکہ انہوں نے وہ اپنا جو ہمارے جو ایک وہ نمائندگی تھی وہ کٹ کر دی۔ تو میرے خیال میں ہمارے جو لا ہے وہ بھی، اور ساتھ میں ہمارے لیڈرز بھی ہے جو کہ آواز نہیں اٹھانے کی وجہ سے ہماری جو کمیونٹی کا یہ حال ہے اس میں بڑا ہاتھ ان کا بھی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ جے جے جارج سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہاں میں یہ سب سے پہلے ناظرین یہ کہتا جاؤں کہ 2014 میں جو بہترین قسم کا فیصلہ آیا، تو آرٹیکل 20 کے جو ہے اس کے مطابق تمام شہریوں کو برابر کے مساوی حقوق ملتے ہیں، لیکن اس میں ایک کمزور پہلو یہ ہے کہ ہماری جو سول سوسائٹی ہے اس کا کردار کب سے یہی سن رہے ہیں، ہمیں
जो है वो इलेक्शन चाहिए, हमें इलेक्शन चाहिए, वो टोटली इन बातों से बिल्कुल बेबहरा है कि हमारी नीड्स क्या हैं। अगर हम आर्टिकल 20 के पर ही पैरा हो जाएं, ये सारा कुछ अगर आ जाता है तो मेरा ख्याल है वो जो इलेक्शन या सिलेक्शन की बात होती है, हमें राइट्स मिलते हैं, बिल्कुल मिलते हैं, लेकिन आप सिविल सोसाइटी को जरूरत है इस वक्त के वो भी साथ दें ताकि इम्प्लीमेंट में जो है हिस्सा ले। जार साहब बहुत देर कर दी, मेहरबान आते आते। तो आपकी जो जितना भी गुफ्तगू आपने सुनी, आप एक जो है बड़े माहिर हैं, आपने राइट से आसमां जहांगीर के टाइम में आप जो है उसके बाद भी आप चलते रहे, इंसानी हकूक के आपके बड़े ऑब्जर्वेशन हैं, तो तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, तो प्लीज़ आप बताइएगा ये सारी गुफ्तगू जो भी हुई और क्या आप महसूस करते हैं? जी, जी। तो मिस्टर सैमसन, हुँ, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज न्यू कैसल क्रिश्चियन नेटवर्क ने मेरे चंद बड़े अजीज दोस्तों के साथ मुझे ये चांस दिया है कि मैं अपनी गुफ्तगू को करूं। चाहिए तो ये था कि हम कभी अपने मुल्क में इकट्ठे होते और अपने कम्युनिटी के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने मुल्क के लिए कानून की खिदमत करते और अपना अपने कोई जो था कि हम अपना इल्म अपनी अपनी वो दिखाते, लेकिन हमें ये मौका नहीं मिला साथ रहने का। लेकिन मैं बड़ा खुश हूँ अपने प्रैक्टिसिंग लॉयर्स से। नादिया ने बड़ी अच्छी बात की, काशिफ अलेक्जेंडर तो खैर बहुत अच्छे सीनियर वकील हैं, हमारे क्लैब के प्रेसिडेंट भी हैं। आई एम वेरी हैप्पी टू सी ऑल दीज। और उसके बाद मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इनका कि जो बातें इन्होंने की हैं। उसके बाद सैम्बल प्यारा, ही इज the the most senior and the most vigilant applicant in the Supreme Court of Pakistan. जी, तो मैं ये कहना चाहूँगा, सारी गुफ्तगू मैंने सुनी और इसमें कुछ बातें और भी मिक्स हुई। हमारा टॉपिक तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अक़लियतों के बारे में फ़ैसले और अमल दरामद, व्हाट इज़ दिस? मैं इस पे थोड़ा सा टाइम लूँगा सैमसन साहब के इसमें। मैं अपने वकील दोस्तों को और उसके बाद के साथ और अपने जो सुनने वाले नाजरीन हैं उनके लिए भी कुछ मैं अपने तजर्बे के लिहाज से और अपनी सोसाइटी में बैठते हुए वकीलों के साथ जो हमने सुना और देखा उस पर मैं कुछ बात करना चाहूँगा, प्रोसीजरल उस पे। हमारा कानून जिसमें इम्प्लीमेंटेशन या जिसमें एग्जीक्यूशन होती है डिक्रीज की और जो जजमेंट्स की, वो है सीपीसी, सिविल लॉ कोड, मतलब सिविल प्रोसीजर कोड हमारा है 1908 का बना हुआ। उसके तकरीबन 158 सेक्शन हैं और उसके 51 जो हैं उसके ऑर्डर्स हैं, जिसके तहत वो अंग्रेज ने ये कानून बनाया और उसको वो रेगुलेट करते रहे। इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी वो कानून वो है जो कि आज तक वो नाफिजुल अमल है। लेकिन मैं ये यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि अंग्रेज ने ये कानून तो बहुत अच्छा बनाया कोर्ट्स में, तो उसके तहत जजमेंट्स भी होती हैं और अदालत जो है वो अपना फैसला अपने कानून के मुताबिक जो भी लॉ जिसके तहत कॉन्स्टिट्यूशनल कोई बात हो उस पर या अपना कोई और बात हो, पब्लिक इम्पोर्टेंस की बात हो, उस पर सुनती है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट सुनती हैं उन बातों को। यहाँ पर यह है कि इतना बड़ा प्रोसीजर है, लेकिन बात यह है कि अभी एक कानूनी बात है जो मेरे वकील साहबान जो मेरे दोस्त है वो ज्यादा इसको समझेंगे, लेकिन पब्लिक के लिए भी एक अच्छी बात है कि जब कोई ट्रायल कोर्ट एक फैसला देती है तो उस फैसले में लिखा जाता है जजमेंट एंड डिक्री। ये दो चीजें होती हैं, एक तो फैसला जो जजमेंट लिखता है और उस पे लास्ट जो है डिक्री ऑफ द कोर्ट होती है। और मेरे वकील दोस्त समझते हैं कि जब उस जजमेंट एंड डिक्री को हम हाई कोर्ट में या अपर अदालत में, बड़ी अदालत में जब उसको हम
चैलेंज करते हैं तो हम ये लिखते हैं to set aside the judgment and decree. So decree is the most important thing which the court has given. जो कोर्ट देती है, judgment is written by the judge, but the decree is given by the court. तो अगर कोई वकील ऐसे हुआ है, हमारा मेरा एक्सपीरियंस भी है, हमने देखा भी है, बाज वकील थोड़े चले हमारे जैसे भी नए नए बाज औकात ये करते हैं कि जब अपील करते हैं तो उसमें लिख देते हैं जी कि सिर्फ जजमेंट को सेट असाइड किया जाए. दे नेवर राइट द जजमेंट एंड डिक्री. तो वो एक ऑब्जेक्शन हो जाता है कि फिर उसमें ये है कि वो जो है उसको एंटरटेन नहीं किया जाता, क्योंकि डिक्री अगर सेट असाइड नहीं होगी तो डिक्री विल स्टैंड देयर. जजमेंट तो वो ये है कि उसमें फिर वो बड़ी कोताही रह जाती है. तो जजमेंट और डिक्री दोनों को चैलेंज किया जाता है. तो डिक्री इज द मोस्ट पावरफुल पार्ट ऑफ द जजमेंट. तो मेरा मतलब ये है कि अंग्रेज ने ये कानून बनाया, मेरे कहने का मतलब ये है, लेकिन अंग्रेज को ये पता नहीं था कि हमारे इन ममालिक में, इंडिया और पाकिस्तान में, कोर्ट्स की क्या इज्जत होगी. जिन्होंने ये कानून बनाया उन्होंने पूरे सिविल प्रोसीजर कोड में एग्जीक्यूशन का बहुत बड़ा चैप्टर है, ऑर्डर 21 पूरा जो है, that contains the different rules and orders of that to execute the decrees. एग्जीक्यूशन के लिए सब कुछ कोर्ट में होता है, लेकिन बात सबसे बड़ी ये है कि जब डिक्री कोर्ट पास कर देती है ऑर्डर, उसको जब फील्ड में इंप्लीमेंट करने के लिए जब भेजा जाता है तो देन इंप्लीमेंटेशन है जो फिर एडमिनिस्ट्रेशन को करना चाहिए. मोस्ट करप्ट इन आवर कंट्रीज. उनको अगर ये पता होता, हम बाजुकात वहां बैठ के ये बात किया करते थे जब ये कॉम्प्लिकेशन आती थी, तो पुराने वकील थे बड़े सीनियर किस्म के हमारे, उस वक्त कराची से आया करते थे, मिस्टर AK ब्रोही थे, अपने याया बख्तियार हमारे बार रूम में बैठा करते थे, और फखरुद्दीन जी इब्राहिम थे, और ये इस तरह के बड़े बड़े वकील जो थे आते थे, क्योंकि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच था वो यहाँ पर बनता था क्वेटा में, तो वो वहां से कराची चूंकि उनके साथ अटैच था, यहाँ आते थे वो बड़े बड़े. तो वो ये बार रूम में बैठ के जब बातें सुनते थे तो उनको हम फिर सुना करते थे. वो यही बातें करते थे कि हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, दैट इज दोज आर सो करप्ट पीपल दैट दे नेवर इंप्लीमेंट द जजमेंट पास बाय द सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट. और वही हमारी इस तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब की जजमेंट जो है 2014 वाली, उसको आज 6 साल हो गए हैं. सैमुअल प्यारा साहब इज द विटनेस. मैं 2019 में इस्लामाबाद में था, तकरीबन 3 महीने में रहा. सैमुअल साहब वहां आया करते थे और मैं तकरीबन 4 बार सुप्रीम कोर्ट में खुद साकिब निसार साहब की अदालत में इनके साथ पेश हुआ हूँ. और उसमें खुदा का शुक्र है कि जो मैटर्स हम वहां लेके गए, वी वर सक्सीडेड इन दैट मैटर्स. सबसे बड़ा मैटर क्वेटा बम ब्लास्ट का था, जो चर्च में 9 आदमी शहीद हुए और उसके बाद तकरीबन कोई 54 वो इंजर्ड हुए बड़े सीरियसली. चर्च हमारा सारा डैमेज हो गया. उसके लिए हमने तकरीबन कोई 2 करोड़ और 24 लाख, मेरा ख्याल अगर मैं गलती पर नहीं हूँ, सैमुअल साहब इसको करेक्ट कर सकते हैं, वो सैंक्शन करवाया, लोगों को मिला. उसके बाद पिशावर बम ब्लास्ट का आज तक, जब से वो 2013 से मेरा ख्याल वो उनका केस कोई 20 करोड़ रुपया था वो फंसा, उसके लिए हमने जाकर साकिब निसार साहब की अदालत में पेश होकर और हमने ये सारा उसको परस्यू किया उसके बाद. और यही जो अभी नादिया ने भी बात की है कि सुप्रीम कोर्ट में, मतलब ये, और कमर शम्स ने कहा कि ये जो बात ये वाली वो ईसाई और वो मसीह वाली बात, वो मैंने खुद और साकिब निसार साहब ने मेरे सामने ये ऑर्डर पास करवाया, उसको दोबारा उस ऑर्डर को रीराइट करवाया कि भाई ये क्यों नहीं आज तक ये होता, इस ऑर्डर को क्यों नहीं किया जाता. लेकिन वही बात कमर शम्स ने जैसे कही, आज तक मैं कभी BBC, इतना बड़ा BBC उर्दू, इतना बड़ा जो है वो अदारा, और उसका जो वो चैनल है, उसमें जो भी मैं रिपोर्ट पढ़ता हूँ आज तक वहां ईसाई का लफ्ज लिखा हुआ होता है.
اور بلکہ یہ اس چیز کو نوٹس لیں لندن والے لوگ کہ اگر وہ کبھی ایسا آئندہ پڑھیں تو ان کو ان کی یاد دہانی کرائیں کہ اس میں سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ ہم مسیحوں کو اردو میں عیسائی نہیں بلکہ مسیح لکھا جائے گا، کیونکہ انگلش میں تو وہ کرسچنز کو چینج نہیں کر سکتے، دیٹ از کرسچن از کرسچن، لیکن وہ اردو میں ہیرا پھیری کرتے ہیں، وہ آج تک جو ہیں ان کو عیسائی کہہ دیتے ہیں، جی عیسائی، بس وہ دیٹس اے ہیٹڈ ورڈ ان کے اس میں عیسائی کیوں، وائی وی آر عیسائی، ہم عیسائی نہیں، ہم کہتے ہیں جب کہ وی آر ناٹ عیسائیز وی آر مسیح، تو اس کو آج تک وہ امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ اسی طرح تصدق حسین جیلانی صاحب کی ججمنٹ کو میرے پاس ہے، یہ میں نے اس کو اردو میں بھی اور انگلش میں بھی دونوں پڑھا، سیمول صاحب نے مجھے دی ہوئی ہیں، دس از ان اردو اور انگلش کی بھی۔ اس میں لاسٹ پہ ساری ججمنٹ کا جو کنکلوڈ انہوں نے کیا ہے، اس میں 8 جو ہیں بہت سالڈ قسم کی ڈائریکشنز دی ہیں سپریم کورٹ نے، بڑے لمبی چوڑی ڈسکشن کے بعد ساری کمیونٹیز اس میں شامل تھی، سارے لوگوں کو کا کہ مختلف جو حقوق اور مختلف ان کے مسائل تھے ان کو انہوں نے دیکھا، اس میں اسماعیلی فرقے کو بھی انہوں نے دیکھا، سکھوں کو اور ہندوؤں کی رجسٹریشن میرج رجسٹریشن جو تھی وہ اس پرابلمز کو سارا ڈسکس کیا۔ اس کے بعد انہوں نے 8 قسم کے جو تھے وہ ڈائریکٹیوز جو ہیں وہ لاسٹ پہ ججمنٹ کے دی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس ججمنٹ کی ایک بھی ڈائریکشن پر آج تک عمل نہیں ہوا۔ سب سے بڑا جو یہ ہے کہ یہ جو کونسل بنتی ہے، جس کو یہ کمیشن جو ابھی آج دوبارہ جس پہ جھگڑا چل رہا ہے، یہ آج سے 6 سال پہلے انہوں نے کہا کہ اس پہ ایک مائنورٹی کی کونسل بنائی جائے، بلکہ انہوں نے لکھا ہے commission is something else, but they have written that there should be a council, قومی کونسل بائے اقلیتی حقوق تشکیل دی جائے، جس کے دائرہ اختیار میں منجملہ اور چیزوں کے یہ بھی شامل ہو کہ آئین اور قانون کے تحت اقلیتوں کو حاصل حقوق اور تحفظات کو عملی طور پر تسلیم کیا جائے۔ کونسل کو یہ ذمہ داری بھی سونپی جائے کہ وہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے اقلیتوں کے حقوق کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے پالیسی اور سفارشات مرتب کرے۔ This is the first direction of the Supreme Court, Honorable Supreme Court. اور میرا خیال ہے کہ پورے 70-72 سالوں میں اس جیسی ججمنٹ I have not seen any judgment which is so exhaustive, so good judgment. ایک لینڈ مارک ججمنٹ صدق حسین جیلانی صاحب نے دی، اس میں جو ان کے اور بھی کولیگ تھے، عظمت تھے اور وہ مشیر عالم، جسٹس مشیر عالم تھے، تو میرا خیال ہے کہ اس جیسی ججمنٹ نہ کسی نے، بہت ساری دی ہیں سپریم کورٹ نے، جسٹس افتخار چودھری نے، وہ بھی ہمارے چیف جسٹس رہے ہیں، ہمارے کولیگ رہے ہیں، ہی واز فرام کوئٹہ، انہوں نے ٹرانسجینڈر کے اس پہ ایک بڑی ججمنٹ دی، بڑے پیشیاں اس پہ ہوئی، آج تک اس کی کوئی امپلیمنٹیشن، وہ بیچاری آج تک بیچاری یا بیچارے روتے پھرتے ہیں، وہ ان کی کوئی حقوق ان کو نہیں دیے جاتے۔ مسنگ پرسنز کے لیے بہت زیادہ پیشیاں کی، اس میں افتخار محمد چودھری صاحب نے بھی پیشیاں بہت ساری، اس کے بعد جسٹس جاوید اقبال جو آج کل نیب کے چیئرمین ہیں، انہوں نے بہت سارے کی ہیئرنگ کی، لیکن کوئی اس پہ کوئی عمل درآمد جو ہے، یہ اس کے لیے کوئی پروسیجر نہیں ہے۔ ایکچولی انگریز کو اگر پتا ہوتا، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، جہاں انہوں نے اتنا بڑے سی پی سی، اتنی ایک سالڈ کتاب بنائی، اتنا بڑا قانون بنایا جس کے 158 سیکشن اور 51 آرڈرز ہیں، جس میں ساری چیزیں کور ہوتی ہیں، اگر ان کو پتا ہوتا کہ بھائی پاکستان اور انڈیا میں یہ حال ہوگا عدالتوں کی ججمنٹ کا، تو شاید اس میں یہ بات ہمارے سینئرز کہا کرتے تھے، یا بختیار وغیرہ، اور یہ جب وہ ان باتوں میں تھوڑا پھنس جاتے تھے اور دیکھتے تھے کہ کوئی امپلیمنٹیشن کسی ڈگری کی نہیں ہوتی، تو وہ کہتے تھے یار اگر انگریز کو پتا ہوتا تو وہ اسی میں کوئی نہ کوئی ایسا سیکشن یا ایسا آرڈر بنا کے جاتے کہ آٹومیٹکلی جو تھی وہ ایگزیکیوشن ہوتی ڈگری سے۔ جی جی تو اس کے بعد ہماری عدالتوں میں ایک منٹ سر سمسم صاحب پلیز، میں ذرا تھوڑی اس قانون کی بات ہے، لیٹ می اسپیک اس میں اور اس کے علاوہ کوئی نمائندوں کی ابھی بات نہیں کروں گا، وہ تو ہے ہی، وہ تو
बड़ा दरीना मसला है, वो पता नहीं कब तक चलता रहेगा, but this is the concern to we lawyers, and this we have to elaborate all these things being lawyers. तो उसके बाद हमारे मुल्क में जो हमारे रूलर्स आए, उन्होंने सीपीसी में या इस तरह के कानून बनाने की बजाय कि कोई इम्प्लीमेंट्स हों डिग्रीज। मुझे याद है मेरा अपना एक केस था, मैं अभी एक मिसाल दूं। एक डिग्री पास करवाई, एक औरत जज थी, ताहिरा बलोच उनका नाम था। उन्होंने एक बहुत बड़ी जमीन, यहाँ किला अब्दुल्ला एक जगह है, बड़ा ट्राइबल एरिया है, वो केस डिग्री हो गया हमारे हक में, बड़ी जमीन थी, अभी उसकी एग्जीक्यूशन नहीं हो रही, उसकी वो नहीं, डिग्री को एग्जीक्यूट नहीं करने दे रहे वहां के ट्राइबल जो लोग, वो जिनके खिलाफ था, वो बड़े ज्यादा जोरावर ट्राइब था। उसने जब वो यहाँ क्वेटा से डिग्री उन्होंने वो नहीं कर रहे थे, उन्होंने कहा जी वो तो जज एक औरत बैठी हुई है। उस बेचारी ने क्या किया, सच्ची कहा बात मैं यही कहूंगा कि उनको मैंने कहा जी फिर ये तो कुछ करें आप। उन्होंने एक अनवर कासी जज होते थे उस जमाने में, पशीन डिस्ट्रिक्ट के, वो सेशन जज था, उनको केस भेज दिया कि मे बी ही कैन डू समथिंग टू इम्प्लीमेंट द जजमेंट, टू एग्जीक्यूट। नहीं हो सका, वो डिग्री बिल्कुल वो मेरे होते हुए नहीं हो सकी। तो मेरे ये कहने का मतलब है कि बजाय हमारे ममालिक कुछ ये करते कि इनमें कोई ऐसी बेहतरी आती ताकि ये जजमेंट्स जो हैं हमारी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट्स की, उनकी इम्प्लीमेंटेशन होती। उन्होंने अपने तौर पर बहुत सारे ऐसे ऐसे तमाशे कर दिए जो कि मौके हंसने का बायस बना। ज़ियाउल हक साहब ने जो जिसका के जवाब नहीं, जो कि जिन्होंने उन जुडिशरी में, मैंने खुद देखा है 81-82 में जब जज, हाई कोर्ट के जज अंदर अदालत में दाखिल होते थे, तो उनके हाथ में उनका जो आगे पियन होता था, दैट वाज कॉल्ड रॉड ऑफ जस्टिस, उनके हाथ में होता था, और वो अदालत में दाखिल होते थे और लोग खड़े हो जाते थे। दैट वाज अ साइन ऑफ जस्टिस, दैट वाज कॉल्ड रॉड ऑफ जस्टिस। जब ये आए जब वो खत्म हो गया, आज का कोई रॉड नहीं होता, वो बकायदा सूट और टाई पहन कर अंदर आते थे। अभी शेरवानी के किसी से सिवाय कोई जज डाइस पे बैठ नहीं सकता। तो ये बातें हैं जी कि इन्होंने उन चीजों को जो कि, और वो माय लॉर्ड कहते थे हम लोग, या वकील पुराने, वो माय लॉर्ड का उस रिटन ऑर्डर्स हैं, उन्होंने बंद करके कि नहीं सर कहा जाए जी, माय लॉर्ड इज नॉट। तो ये चीजें तो करते रहे हमारे रहनुमा जो थे, कि वो सब कुछ करते रहे, लेकिन कोई ढंग के काम को जो जिसमें के कोई पब्लिक की कोई सहूलत हो, वो ना उन्होंने की और ना किसी और ने कोई सोचा। और अगर अंग्रेज को पता होता कि सीपीसी ये हाल होगा, अदालतों की इज्जत, क्योंकि उनको ये पता, आज तक एक मशहूर मुकालमा है, एक बड़ी बात है कि सेकंड वर्ल्ड वार में जब ये जगह, बहुत मशहूर बात है, सब दुनिया को पता है ये, चर्चिल से पूछा कि आप ये वार जीत जाएंगे, तो उसने कहा यस आवर कोर्ट्स आर फंक्शनिंग वेल। तो कोर्ट्स तो एक इतनी इज्जतदार चीज है कि उसका तकद्दुस है। अगर उसका एक मामूली सा ऑर्डर है, दैट शुड बी इम्प्लीमेंटेड, दैट उसको सब मानेंगे। लेकिन यहाँ तो कोर्ट साहब को पता है, कोर्ट्स ने खुद भी कैसे कैसे काम किए हैं। आई एम वेरी आउटस्पोकन टू से दीज थिंग्स, मतलब ये मैं वो नहीं है, मतलब ये हमारे मुल्क का हाल है। ये हमारे मुल्क का हाल है कि अदालतों ने भी खुद जो ऐसे ऐसी जजमेंट्स दी हैं जो कि आज तक हमारी तबाही का बायस बने। जस्टिस मुनीर से आप देख लें, नजरिया जरूरत ने हमारे मुल्क को कहां से कहां फेंक दिया। मुद्दतों तक वो नजरिया जो था उसको मिसयूज होता रहा। उसके बाद ये इसी तरह की बहुत सारे चीजें हैं। नजरिया जरूरत को जो वो था, वो उसने कितनी तबाही मचाई। हालांकि उस वक्त जस्टिस कार्निलियस होते थे, उन्होंने वो जजमेंट, उसका तमीजुद्दीन केस बड़ा मशहूर केस है, मेरे दोस्तों ने पढ़ा भी होगा वो। तो वो चीज से लेकर फिर आगे आके रहा जस्टिस एस अनवारुल हक, भुट्टो का केस जो था, दैट्स वो एक अजीब, आज तक वो हिस्ट्री में एक ऐसा केस नहीं होगा। भुट्टो के जो 79 की या 78 की जजमेंट है, उस बड़ी पीएलडी है, वो है। उसके बाद फिर इम्प्लीमेंट, आप ये जो हमारे अदारों की बात करते हैं, मैं आपको ये बताऊं, मैंने खुद पढ़ी है वो जजमेंट, जस्टिस नसीम हसन शाह की 97 की जजमेंट है, जिसमें उन्होंने क्लियर कट लिखा है कि ये इनको मिशनरी अदारे जो हैं इनको वापस कर दिए जाएं। लेकिन आज तक कोई सही तरीके से किया,
بلکہ اور ہمارے لے رہے ہیں سیکشن 20 کو کہاں امپلیمنٹ؟ ویئر از 27؟ اگر ایڈورڈ کالج کو دیکھو ویئر از 20 آرٹیکل 20 کا کیا اس کی امپلیمنٹیشن؟ ججمنٹ میں جو لکھا ہے یہ جیلانی صاحب نے ان ڈیٹیل اس پہ فیصلہ لکھا ہے. آرٹیکل 20 جو ہے اس میں جو ہے بہت کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں یہ جو ہے یہ سٹیزنز اس کو مینج کریں گے. یہ آپ اگر کانسٹیٹیوشن دیکھیں میں نے کانسٹیٹیوشن بھی لایا ہوں آج, اس میں یہ پڑھنے کے لیے کہ یہ جو اس کا 20 سیکشن ہے یہ تو بہت مشہور بات ہے. یہ سیکشن 20 یہ کہتے ہیں فریڈم ٹو پروفیس ریلیجن اینڈ ٹو مینج ریلیجیس انسٹیٹیوشنز. اس میں جو ہے انہوں نے مطلب اپنے انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو مینج کرنے کے لیے کہ ایوری سٹیزن شیل ہیو دا رائٹ ٹو فریڈم آف freedom of subject to law, public order and morality. Every citizen shall have the right to profess, practice and propagate his religion, and every religious denomination and every sect thereof shall have the right to establish, maintain and manage its religious institutions. تو ابھی آپ بتائیں کہ ایڈورڈ کالج کس نے اس میں کس کا کوئی کنٹریبیوشن ہے؟ Who has established, who has made that college? یہ گورنر صاحب جو اس پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, he made that college. Where he was at that time when the Edward College was made? Or Article 20, where is Article 20? So this should be seen by the courts, by the government. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر کورٹ جو ہے وہ آرٹیکل 20 پہ کوئی ججمنٹ ہی دے. They must know they are the government. ان کو پتا ہے کہ this is the supreme law of the country. اگر کسی گورنر کو کسی کو اس لا کا اس کا کانسٹیٹیوشن کا پتہ نہیں ہے then what he is doing on that seat. میرا مطلب یہ ہے میرے دوستوں کہ ہمارا یہ اقلیتوں کے ساتھ تو ہے ہی, یہ تو بالکل میں مانتا ہوں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری کسی بھی ججمنٹ پر, میں نے ڈاکٹر نسیم حسن شاہ کی 97 کی ججمنٹ آپ کو بتائی ہے, یہ اس کے بعد سب سے بڑی ججمنٹ تصدق حسین جیلانی صاحب کی 2014 کی ہے. اس کے ساتھ میں نے سیمبل صاحب گواہ ہیں کہ میں اس میں جا کر ان کے ساتھ پیش ہوتا رہا ہوں خود 4 دفعہ. گو کے سیمبل صاحب نے میری فیس بھی نہیں دی, سن رہے ہیں ابھی ادھر تو میں, لیکن یہ ہے کہ we have agitated there each and everything. سو میری گزارش یہ ہے کہ یہ پروسیجرل چیزیں ہیں, اس میں گورنمنٹ کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا ہمارے لیے. سو آئی ایم سوری ٹو سے کہ اس میں کوئی کوڈیفیکیشن ہونی چاہیے, کوئی لا بننا چاہیے. تھینک یو. جی بہت بہت شکریہ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے جو سینئر ایڈوکیٹ ہیں انہوں نے تبصرہ ایک بہت اتنا مفصل تبصرہ کر دیا ہے کہ میرا خیال ہے آگے بڑا مشکل ہو گیا کہ ہمارا ایک تو وقت بھی کم تھا, 1 گھنٹے سے زیادہ 1 گھنٹہ تقریباً ہو گیا. تو نئے دیکھنے والے ناظرین کو بتاتا چلا جاؤں کہ نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کہ آپ کے مطابق میں آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کے اقلیتوں کے بارے میں فیصلے اور عمل درآمد. تو ہم آگے چلتے ہیں, لیکن میری گزارش ہے کہ اگر آپ مختصر آگے بڑھاؤ گے, بات کرو گے تو پھر بہتر ہوگا کہ ہم کچھ ٹائم لے کے دوسروں کو بھی موقع مل جائے گا. تو سیمول پیارا صاحب, آپ تو بڑی ہمت کرتے ہو, آپ اپنی طرف سے بڑے ایفرٹ کر کے یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہو کہ اس پہ جو ہے سپریم کورٹ جو ہے اس پہ عمل درآمد کے لیے, اور جیسے بتا چکے ہیں کہ آلریڈی کہ کوئی ایسے ایفرٹس نہیں ہیں جو عمل درآمد کرائیں, وہ تو اپنے فیصلے دے دیتے ہیں. اب آپ سیمول پیارا صاحب, آپ کیا آگے کیا سوچتے ہو کہ یہ کیسے جو ہے امپلیمنٹ والا حق ادا ہوگا یا کیسے ہوگا یہ؟ جی مائک آپ کا بند ہے, مائک آپ کا بند ہے. جی میوٹ ہے آپ کا مائک کھولیے گا سیمول پیارا صاحب. جی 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 جی
आवाज आई है जी? हाँ जी, ठीक है। ओके, ओके। जी, अभी कमर शमस साहब ने बात की थी, वो जो जजमेंट थी, देखें हमारा जो काम है, मैं बताना चाहता हूँ कि जिस तरह काशिफ भाई ने बात की कि ये जो ब्यूरोक्रेसी और गवर्नमेंट के दिमागी तौर पर तैयार होना पड़ता है कि इसको हमने लगा लें कि जब ये ब्लास्ट हुआ था कोयटा का, तो वहाँ पे इतनी सर्दी थी, लेकिन फिर भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, उस वक़्त मेरे साथ थे जनाब हमारे बूटा इम्तियाज़ साहब थे और बाकी दोस्त जो थे, तारक सराज साहब, अंदाज़ा लगा लें कि हम यहाँ पे गाड़ी पे गए और तारक सराज के पाँव सूज गए थे। तो अंदाज़ा लगा लें कि हम कमिश्नर साहब को 2 करोड़ 64 लाख रुपए दे के आए थे कि ये क्रिसमस डिस्टर्ब हो गया, इससे रुपए आपने दे देने हैं। गवर्नमेंट ये देने के लिए तैयार नहीं थी और जब मैंने ये 21 मई को सो मोटो करवाया, रजिस्ट्री में पेश हुआ चीफ जस्टिस साहब के सामने, तो अंदाजा लगा लें चीफ साहब ने नोटिस ले लिया और रिपोर्ट मंगवा ली। लेकिन 11 दिन हो गए, 12 दिन हो गए, रिपोर्ट तक नहीं आई। दोबारा जुडिशियल कॉन्फ्रेंस थी जिसमें हमने जे जार साहब को भी इनवाइट किया था और वहां पे साकिब निसार साहब से इनकी मुलाकात भी हुई। वहां पे मैंने पर्सनली रिक्वेस्ट की साकिब निसार साहब से, सर क्योंकि हेयरिंग फिक्स है वहां पे, तो प्लीज हजारा की तो ये केस भी फिक्स करें वहां पे। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूं उनका, उन्होंने कर लिया और वहां पे जजमेंट में फिर ये अंदाजा लगा लें कि ये फैसला जो आया कि हमें मसीह लिखा और पढ़ा जाए, ये 11 मई को वहां पे जो 11 मई 2018 को वहां पे यानी कि बलूचिस्तान रजिस्ट्री में ये फैसला आया और उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए जब हमें पता चला कि प्राइम मिनिस्टर ने जो अनाउंसमेंट की थी वो की थी 30 लाख रुपया और बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने क्या किया कि बलूचिस्तान एक्ट के तहत ही पैसे दे दिए लाख लाख रुपया। तो मैं और जे जाट साहब से मैंने रिक्वेस्ट की कि सुबह हमने पेश होना है, तो उस वक्त ताब बंदयाल साहब बैठ कर रहे थे और जाजुल हसन साहब से साथ में। अंदाजा है जब मैंने बात की और मैंने बताया उनको कि लॉर्डशिप पे ये कमिटमेंट जो प्राइम मिनिस्टर की थी वो 3 लाख थी, 72 लाख जो वो कम है, 72 लाख रुपया। तो उसी टाइम उन्होंने डायरेक्शन की 72 लाख भी ले लिया और मैं कमर समद साहब का जवाब है, अदालत ने उस वक्त मैंने कहा जी इस पे जरा सर इम्प्लीमेंटेशन के ऑर्डर कर दें, ये जो लैंग्वेज है हमारी हमें मसीह और लिखा पढ़ा जाए। तो जाजुल हसन साहब कहते कि ये तो अब ऑर्डर हो गया ना, तो इस पे कंटेम्प्ट होगी जो ये नहीं लिखेगा मसीही। फिर भी मैंने इफ्सार किया और ताबंदयाल साहब ने उस पे तमाम यानी कि जो चीफ सेक्रेटरीज और ब्रॉडकास्टर और तमाम अदारों को डायरेक्शन कर दी किस तरह से ये लिखें। इसमें काफी सारी चीजें हो गई हैं, यानी कि नादरा में नाम आ गया, मसीह लिखा पढ़ा जा रहा है, लेकिन बहुत ज्यादा जरूरत है, खासकर मीडिया के जो लोग हैं, बड़े बड़े अखबार जो हैं वो हसाई लिखते हैं, मीडिया में मैं अक्सर प्रोग्रामों में देखता हूँ। तो हमने फिर मैं फेडरल सेक्रेटरी से मिला और यानी कि जे साहब जानते हैं उनको, अकबर दुरानी जो हैं, मैंने उनसे पर्स की कि ये हमारी अभी है तो ये जजमेंट पे अमल दरामद यकीनी बनाए। ये टोटल नहीं हो रहा। मैं फ्रेश आपको यानी कि आपके प्रोग्राम की विसासत से बात बताना चाह रहा हूँ। हाल ही में जो कोरोना वायरस पे सो मोटो हुआ और मैं फुल बेंच के सामने पेश हुआ और हमने एक ऑर्डर लिया ये सेंट्री वर्कर्स के हवाले से। बड़ा कैटेगरिकली उन्होंने यानी कि फुल बेंच ने इस पे बड़ा अप्रिशिएट भी किया और तमाम जो वहां पे मीडिया हजरात थे उन्होंने भी अप्रिशिएट किया कि ये वाकई बहुत जुल्म हो रहा है इन पे। लेकिन बदकिस्मती अंदाजा लगा लें कि 3 हेयरिंग्स हो गई हैं, बार-बार डायरेक्शंस की जा रही हैं कि प्रॉपर यानी कि वो रिपोर्ट दें, लेकिन कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। मुझे सेक्रेटरी साहब ने इस दफा कहा जी आप हम लेटर लिख लें, आप जाके सरप्राइज विजिट कर रहे हैं सब। मैं कल गया हूँ जिन्ना हॉस्पिटल का, मैंने सरप्राइज विजिट किया है, हालात तू के तू हैं, सेंट्री वर्कर्स की कोई केयर नहीं है, कोई मसला नहीं है, अंदाजा लगा लें। तो इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए जो मामलात बनते हुए इस तरह से हैं। आखिरी बात करके मैं खत्म करता हूँ। इसी डायरेक्शन की इम्प्लीमेंटेशन के लिए सिंध से एक एक्सरसाइज हुई कमीशन बनाने की, वो मेरे सामने पड़ा हुआ है। गवर्नर साहब ने ऑब्जेक्शन लगा के इस्लामिक आइडियोलॉजी को भिजवाया, वहां से रिजेक्ट हो गया और एक सियासी जमात के कहने पे वो बिल जो रिजेक्ट हो गया। ठीक है जी। अब क्योंकि इस कमीशन के लिए मैं बताता हूं कि एडवोकेट हजरात साहब बैठे हुए हैं, सारे लोग को अवेयर होना चाहिए। जब ये तसद्दुस जलानी का फैसला है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक सीएमए जो रमेश कुमार साहब ने वहां पे जमा करवाई 5872, उसका जो फैसला 12
16 को आया, तो उस वक्त जब फैसला आया तो उस वक्त के चीफ जस्टिस जो थे वो नासिर मुल्क साहब थे, और मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं गुलजार साहब वो भी उस बेंच में थे। तो फेडरल गवर्नमेंट ने कहा जी ऑलरेडी वहां पे यानी कि कौंसिल की जगह पे इस तरह है कि ऑलरेडी कमीशन मौजूद है, तो उसी को हम पावर्स दे देते हैं, जिस पे अदालत ने एक हुक्म सादर फरमा दिया कि इसका नाम नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटी होगा, इसका परमानेंट चेयरमैन बनाएं आप, और यानी कि ताकि ये जो कमीशन है मोर इफेक्टिव हो। उस वक्त आसिया नासिर और फान जमील साहब मेंबर थे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, बात हुई कि मेंबर्स के हवाले से जो हमारे सिलेक्टेड मेंबर जाते हैं, मैंने पर्सनली जाके आसिया बीबी से ये बात की थी कि अब रमेश कुमार सब लोग पेश हो रहे हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जाएं और बताएं। इन्होंने कहा जी नहीं, हम पार्लियामेंट में काम करेंगे, और 4 साल कमीशन गैर आईनी चलता रहा। लास्ट में एक स्पीच आई कि बिल नहीं जमा हो सका। अगर उसी दौरान, और मजेदारी की बात यह है कि उसमें और भी हमने डायरेक्शन कराई, चीफ साहब को कह दिया कि कोई ऑफिस बन गया है, इनका कमीशन बन गया है, इनकी ड्यूटी लगा दी जाए कि इस जजमेंट पे काम भी करें और अमल दरामद भी करवाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं समझता हूं कि कमीशन ने भी एक मीटिंग की नहीं की होगी इस जजमेंट के हवाले से, जिनकी वजह से इनको सुप्रीम कोर्ट से नोटिस भी हुए हैं। बात यह है कि जिन लोगों ने काम करना है, क्योंकि इसके बाद शायद मेरी टर्न ना आए, मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं क्रिश्चियन लॉयर एसोसिएशन से, क्योंकि ये बहुत पावरफुल एसोसिएशन है और पाकिस्तान में एक वजूद रखते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ 3 महीने इस जजमेंट को दे दें तो मैं समझता हूं कि 50% इस पे जजमेंट पे अमल दरामद हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास सैमसन साहब कोई ऐसा फोरम नहीं है। ये तो खुदा का शुक्र है कि आपने ये ऑनलाइन नेटवर्क शुरू कर दिया, क्योंकि अब मीडिया पे हर चीज है। कौन सा मीडिया जो हमें ऑनलाइन लेता है? मैंने कभी नहीं देखा रमेश कुमार के अलावा किसी को मीडिया पे बैठे हुए। तो इस तरह से हम आपके बड़े शुक्रगुजार हैं, आपने बड़ा ताजा हवा का झोंका यानी कि मिनॉरिटीज को दिया। आज किन लोगों को पता चलना था कि जजमेंट भी है, अवेयरनेस का वैसे फुकदान है। तो मैं काशिफ भाई से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई आप जरूर इस पे अमल दरामद के लिए सामने आए। हम आपके पीछे हैं, हम आपके साथ हैं। देखिए आपका जो प्रेशर है, मैंने वो आपकी सेरेमनी अटेंड की थी जब वो आपका हुआ था अल्फ, तो बड़ा अच्छा आपने एक बात की थी जो कंपेयर थी कि प्रेशर ग्रुप बन गया है। तो मैं समझता हूं कि इस वक्त हमें कोई फोरम नजर नहीं आता, और मैं समझता हूं कि तमाम हमारे जो मिशनरी अदारे भी हैं, आप एग्जाम्पल कर लें कि बड़ी रिक्वेस्ट करके वो जो यानी कि केस जो था वो लगा है ये एडवर्ड कॉलेज का, और उन्होंने किया भी नहीं। अगर मैं ईमानदारी से कहता हूं, अगर हमारा क्रिश्चियन ग्रुप ये पेश हो जाता तो उसकी जजमेंट का फैसला किसी और तरह से लिखा जाना। जी प्यारा साहब शुक्रिया। काशिफ साहब की तरफ बढ़ते हैं। काशिफ साहब, पहले कभी अदालतें जो हैं ये अदलिया जो आला अदालतें हैं वो हाईजैक होती रहीं, फिर उनको आज़ादी नसीब हुई, और फिर ये भी कहा गया कि काश मैं अदलिया को आज़ाद ना करता। ये डायलॉग भी चलते रहे हैं। और ये क्यों जो है एक इम्तियाज है कि जब शेख रशीद जरा तरह कोई होता है तो वो अदलिया को जाके सुप्रीम कोर्ट को जो है वो रजू करता है या धमकी देता है कि मैं ये कर दूंगा, मैं वहां जाऊंगा। तो हमारी जो है क्या हैसियत है, हमारे आता भी है हमारी हमायत में, हमारे जब मामला आते हैं उस वक्त क्यों अमल दरामद नहीं होता? जी काशिफ साहब। जी सर, मैं जे जौहर साहब की बड़ी मुफस्सल तबसरे को मैं सुन रहा था। जाहिर सी बात है सीनियर है, उनकी तमाम जो कवानीन के ऊपर बड़ी गहरी नज़र है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू रिगार्डिंग जजमेंट्स और जो आपने भी कहा है कि जी वो अदलिया को ब्लैकमेल और हाईजैक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन माजरत के साथ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा डिफरेंट है। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप अपनी तमाम जजमेंट्स जो आपके पर्सनल लॉ से रिलेटेड है और इसके अलावा आपके प्रॉपर्टी और आपके जितने भी राइट्स से रिलेटेड जजमेंट्स मौजूद है, उनका अगर आप मुकम्मल अहाता करें और उनको एज पर लॉ के मुताबिक देखें,
تو بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں کہ جو غلط طور پہ وہاں پہ ایکسپلین کی گئی، اور وہ لا جب بنا اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی بیوروکریسی نے بالکل غلط طریقے سے کر دی. میں اس کی بڑی اہم مثال دیتا ہوں، اور جس کے لیے قمر شمس صاحب بھی بڑا ایگری کریں گے. کرسچن انہیریٹنس لا کے اندر سب سے لینڈ مارک ججمنٹ موجود ہے PLD 1992 اپنا پیج سپریم کورٹ پیج 385. یہ ہماری لینڈ مارک ججمنٹ اس لیے ہے کہ اس سے پہلے پنجاب کے اندر ہمارے انہیریٹنس لا جو ہے وہ کسٹمری لا آف پنجاب کے تحت وہ گورن ہوتی تھی، سیکشن 5 جو ہے وہ اس کو گورن کرتا تھا. تو اپنا لیکن جب وہ لینڈ مارک ججمنٹ آئی، اس لینڈ مارک ججمنٹ کے مطابق اپنا بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چینج آ گئی. اب اس ججمنٹ کے اگر میں باریک بینی سے اس کو دیکھوں تو وہ اس کے اندر جو کوسچن ڈسکس ہوا تھا کہ ایسی لیڈی جس کی میل جو ہے وہ اولاد نہیں ہے اور فیمیل کی موجودگی میں کیا وہ انہیریٹنس ڈرائیو کر سکتی ہے. حیران کن بات یہ ہے کہ اس وقت کسٹمری لا کے علاوہ کوئی بھی لا اویلیبل نہیں تھا، اور ہمارے جو لیڈران جو کہ اس وقت کورٹس کے اندر جو اسمبلیز کے اندر موجود تھے، انہوں نے کبھی یہ پرواہ ہی نہیں کی تھی کہ ہمارے کسی انہیریٹنس لا کے متعلق کوئی ایکٹ، کوئی بل، کوئی چیز پیش کر دیں. اب ہر دفعہ ہمیں لینڈ مارک ججمنٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے. کورٹیں جو ہے وہ لینڈ مارک ججمنٹس تو دے دیتی ہیں، اب ظاہر سی بات ہے کورٹ نے دیا ہوا ہے، اس کو کسی ایکٹ نے یا پارلیمنٹ ایکٹ نے تو پاس نہیں کیا. although پارلیمنٹ اور ایوری بیوروکریسی ایز پر کانسٹیٹیوشن اس سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی پابند ہے، لیکن کیا پریکٹیکلی سپریم کورٹ کو اپنے لا کو امپاور کرنے یا اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے بار بار کنٹیمپٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے، بار بار پارٹیز کو بلانا پڑتا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کرسچنز کے ساتھ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ کرسچنز کے لا جو ہے وہ کمپریہنسو نہیں ہے. ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر رائٹس تو موجود ہے، لیکن آفٹر اس کی السٹریشن پرسنل لا کے اندر ہونی ہے. سکسیشن ایکٹ کبھی بھی ہمارے لیے مینٹ نہیں تھا، لیکن اگر آپ اس کی ججمنٹ دیکھیں تو اس وقت سپریم کورٹ نے کہا there was no other law but I will create a law، اور اس وقت موجود سکسیشن ایکٹ کو انہوں نے پاکستان کے کرسچنز کے اوپر امپلیمنٹ کروا دیا. اس کی ریپرکشنز یہ ہوئی کہ بہت ساری فیملیز کے اندر جھگڑے سٹارٹ ہو گئے. اصل میں یہ چاہیے تھا کہ کوئی ایسی ڈرافٹ پیش ہوتا جو کہ ایکسیپٹیبل ہوتا تو آل دا ادر پارٹیز، اور وہ پارٹیز جو ہے وہ آفٹر ڈسکشن وہ ایکٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ ہوتا، اور وہ ایکٹ کی صورت میں ہم لوگ اس کے ساتھ گورن ہوتے. ہمارا پرسنل فیملی انہیریٹنس جو ہے وہ گورن ہوتا. اب وہ ججمنٹ تو موجود ہے، لیکن اس ججمنٹ میں امپلیمنٹیشن کرنے کے لیے ہر دفعہ کرسچن لیڈیز کو امپلیمنٹیشن کے لیے مختلف دعویات کرنے پڑتے ہیں، ان کی تقسیم کروانی پڑتی ہے، اور لینتھ آف دی بہت ساری لمبی لیٹیگیشن کے بعد وہ اپنا حصہ پا سکتی ہے. نو ڈاؤٹ گورنمنٹ نے ایک امینڈمنٹ کی PPC کے اندر 498A شامل کر دی کہ کوئی بھی اگر کسی شخص کو فیمیل کو انہیریٹنس سے محروم کرے گا تو وہ اس کے اوپر 10 سال کی سزا ہوگی. لیکن کیا کبھی کسی بندے کو جس نے فیمیلز کو انہیریٹنس سے محروم کیا یا اس پہ میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی ہو تو اس کے اوپر کبھی وہ سیکشن یا FIR درج ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی. اور دوسری مثال میں آپ کو دیتا ہوں، ایک بہت بڑی ججمنٹ ریسنٹلی کنیکٹڈ ٹو دس 2014 کے ساتھ ہے، اور اپنا جو ہمارے اپنا سیمل پیارا صاحب نے بھی اس میں بڑا کردار ادا کیا، پادری شاہد صاحب نے بھی کیا. لیکن میرا اس ججمنٹ سے متعلق اور پٹیشن کے متعلق یہ رائے تھی کہ جب اگر کرسچن میرج ایکٹ 1872 موجود ہے اور اس کے تحت ہمارا رجسٹرار برتھ اینڈ سرٹیفکیٹ موجود ہے، اور وہ سیٹ کافی سیمسن منوہر صاحب کے بعد وہ سیٹ سالوں سال سے خالی ہے. اصل میں چاہیے یہ تھا کہ کورٹ کے اندر سے آرڈر ہوتا کہ سادہ کہ نادرا کے اندر کیونکہ رجسٹریشن کی ضرورت ہے، اس جگہ پہ جہاں پہ ہمارے پادری حضرات کو لائسنس جاری کیا جاتا ہے وہاں پہ ایک نادرا کا ایک بوتھ مقرر کر دیتے. امینڈمنٹ آتی اور اس بوتھ کے تحت جتنے بھی پادری حضرات وہاں پہ نکاح نامے جمع کرواتے آٹومیٹکلی دے بیکم رجسٹرڈ اور میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جاری ہو جاتا. لیکن ہمارے بہت سارے دوستوں نے جا کے وہاں پہ یہ کہا کہ ہمیں یونین کونسل کے انٹر کر دیا جائے، جس کی وجہ سے مین سٹریم لائن چرچز جو ہے وہ افیکٹڈ ہوئے، اور ہم لوگ جو بڑے چرچز کے ممبران تھے
ان لوگوں کو بعد میں مارا مارا پھرنا پڑا اور ججمنٹ کا فائدہ لینے کی بجائے ہم لوگ اس کے وجہ سے اس کے غلام بن گئے اور بہت ساری چیزیں جو ہے ہمارے خلاف چلنے لگ پڑی. ہمیں بہت سارے ایسے پادری حضرات کا سہارا لینا پڑا جو کہ مین سٹریم لائن چرچ کا حصہ نہیں تھے, اور آج ہم لوگ سارے ابھی بھی اس ججمنٹ سے فائدہ اٹھانے کی بجائے افیکٹڈ ہیں, کیونکہ یہ ایم آر سی سرٹیفکیٹ جو تھا, the people who are living outside the country they need it, the personal. اور جبکہ ہمارے سسٹم کے مطابق کیتھولک چرچ کے پاس آلریڈی ان کا اپنا سسٹم تھا, چرچ آف پاکستان کا اپنا سسٹم موجود تھا, اور وہ سسٹم چل رہا تھا اور وہ اتھینٹیکیٹ کوٹیں ان کو مانتی تھی. لیکن وہ بھی ایک ججمنٹ آئی جو کہ اگینسٹ آ گئی. اور اس کے بعد سب سے بڑی ایک اور پرابلم بھی ہے, کافی بے اولاد اشخاص جو ہے وہ بچوں کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں. کرسچن لا میں اڈاپشن کے اوپر پراپر لا موجود نہیں ہے, لیکن صرف ایک ججمنٹ موجود ہے جس کو 2003 PLD پیج نمبر 270 میں ایکسپلین کیا ہوا ہے. اگر آپ اس ججمنٹ کو بھی غور سے دیکھ لیں تو اس ججمنٹ میں یہ بات کلیئر لکھی ہوئی ہے کہ there is no other law available in the land of Pakistan regarding the Christian community regarding the adoption deed. But because of the judgment 1992, now the Succession Act is implemented on the Christian community and there is no other law or no other discussion of adoption in that law. So adoption کے مطابق as per Muslim law جو ہے adoption جو ہے وہ نہیں ہے. اب چاہیے یہ تھا کہ 2003 کی جب ججمنٹ آ گئی, PLD کی ججمنٹ آ گئی, تو اس کی امینڈمنٹ جو ہے سکسیشن ایکٹ میں ہوتی اور اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی تاکہ فضول کیسز نہ ہوتے اور لوگ لمبی لٹیگیشن میں نہ جاتے. لیکن بہت بری حالت ہے, اور امپلیمنٹیشن کی یہ ذمہ دار جو ہے بیوروکریسی کے علاوہ ہمارے جتنے بھی نمائندگان ہیں جنہوں نے ایکٹ آف پارلیمنٹ بنانا ہے. اب ایکٹ آف پارلیمنٹ میں بڑی خوبصورت بات کی قمر شمس صاحب نے, ایگزیکٹو آرڈر سے ہمیں منارٹی کمیشن بنا دیا. آپ وہ تھرو پارلیمنٹ ایکٹ کے بننا چاہیے تھا, تو امپلیمنٹیشن کہاں ہوئی؟ یہ تو ایک چور رستے میں توہین ہوئی, کورٹ کے آرڈر کی توہین ہوئی, اور اس کا فائدہ ہونے کی بجائے ہم لا حاصل بحث میں پڑ گئے اور ہمیں اس کا فائدہ نہ ہوئے اور ہم ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے لگ پڑے. اس لیے ہمارے بہت سارے لا ایکسپرٹس کو آپس میں بیٹھنا چاہیے, چرچ لیڈرشپ کو بیٹھنا چاہیے, اور ایک لائے عمل بنا کے پریشر گروپ کے بنا کر باری باری ایک ایشو کو ریڈریس کرنا چاہیے تاکہ ہمارا لا پراپر ہو, اس کی گائیڈنس پراپر ہو, اور اس کے بعد ہمارے کمیونٹی, منارٹی کمیونٹی جو کرسچن کمیونٹی ہے, اس کی زندگیاں آسان ہو, فردر لٹیگیشن اور جھگڑوں میں وہ نہ پڑے. تو یہ میرا ایک اپنا سینس ہے کہ اس کے مطابق یہ کیس جتنی بھی ہماری لینڈ مارک ججمنٹس ہیں ریگارڈنگ پرسنل لا, اس پہ کہیں پہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. ہر جگہ پہ فردر لٹیگیشن کی وجہ بن رہا ہے, اور ہمارا رائٹ موجود ہے, سیکشن 20 ہے جی, سیکشن 35 ہے, سیکشن 25 ہے. ہمیں پروفیسر آف ریلیجن کرنے کی ضرورت ہے, بٹ وہ لکھنے پڑھنے کی حد تک بات موجود ہے. پریکٹیکلی اس میں بہت ساری ہماری وائلیشن ہوتی ہے, اور ججمنٹ کی اس کے متعلق ججمنٹس بھی موجود ہیں, بٹ ان ججمنٹس کے امپلیمنٹیشن کے لیے ہم لوگ قاصر ہیں, ہم لوگ محتاج ہیں بیوروکریسی کے, اور ہم اپنے لولے لنگڑے نمائندوں کے محتاج ہیں جو کہ نہ کسی پارلیمنٹ کا بل پیش کر سکتے ہیں اور نہ کوئی ایکٹ پیش کر سکتے ہیں. اور اسی وجہ سے ہمارے رائٹس پہلے دن سے ہمیں ملنے رہے, اور ہم لگاتار محروم میں مل رہتا ہے اس گندے سسٹم کی. تھینک یو. جی بہت شکریہ کاشف صاحب. اب ہم آتے ہیں, ٹائم بہت ہمارے پاس کم ہے. پیارا صاحب آپ پھر چند لائن. میں نے صرف ایک بات کاشف صاحب, اچھا کاشف بھائی, یہ کسی نمائندے یا ہمیں ممبر کسی نے وہاں پہ یہ نہیں کہا تھا, یہ گورنمنٹ کی طرف سے سی ایم میں جمع کروائی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ آلریڈی پادری ہمارے پاس رجسٹرڈ ہیں اور یہ کر رہے ہیں. اس وقت منسٹر تھے اپنا طاہر خلیل سندھو صاحب, یہ انہوں نے پیش کی تھی کہ ہمارے پاس پادری آلریڈی رجسٹرڈ ہیں. یہ گورنمنٹ کی طرف سے سی ایم میں جمع کروائی گئی تھی. میرا اس میں پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ آلریڈی جب رجسٹریشن, جب کرسچن میرج ایکٹ 1872 موجود ہے اور اس کے اندر رجسٹرار برتھ اینڈ ڈیتھ سرٹیفکیٹ
کا एक نہیں یہ تو کاشف صاحب چرچ کی ذمہ داری تھی نا, چرچ صحیح طرح گائیڈ کرتا وہاں پہ, چرچ گائیڈ ہی نہیں کر سکا, میں بھی ٹھیک ہے نا بتا جی, رہا ہوں تو انہوں نے پھر اپنی جمع کروا دی نا, یہ ہے. صحیح کہہ رہے جی جی قمر صاحب, ایک یہاں ہم اوورسیز میں رہتے ہیں, تو اوورسیز میں ایک یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پریشر گروپ یا لابنگ ہم کرتے ہیں, جس طرح وہاں پہ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہو, تو یہ لابنگ ہم جو اوورسیز رہتے ہیں جو بھی, ہم کیسے افیکٹو ہو سکتے ہیں, یا کیسے آپ کی کیا رائے ہے؟ جی دیکھیں جو تو ہے نا میدان, وہ تو ہے پاکستانی پہ میجورٹی Yes, کو مسیحی رہ رہے ہیں اور ان yes. قوانین سے افیکٹ ہوتے ہیں بری طرح یا اچھی طرح جو بنتے ہیں, اور بدقسمتی سے آج تک جو بنتے ہیں وہ اسی طرح کے قوانین بنتے ہیں جس طرح یہ اب کاؤنسل آف مائنورٹی رائٹس بنائی گئی ہے. تو ہمارا یہ کام ہے کہ ہم ان اپنے بھائیوں کو جو وہاں پہ رہ کے فائٹ کر رہے ہیں, یہ مجاہد ہیں, یہ وہ قربانیاں دے رہے ہیں, ہم ان کو جس طرح بھی سارے اکٹھے یہاں پہ جو لوگ ہیں مل کے سپورٹ دے سکتے ہیں, وہ ان کو سپورٹ دی جائے, ان کی آواز بنا جائے, ان کے ہاتھ مضبوط کیے جائیں. اور جس طرح کہا ہے میرے بھائی نے سیمول پیارا نے, اسی طرح میں بھی یہ کہوں گا کہ یہ کلیپ جو ہے ہماری لائرز کی آرگنائزیشن, یہ ایک بہت مؤثر اور پاورفل ادارہ ہے, یہ معمولی بات نہیں ہے. اس Yes. میں وکلا کا اکٹھے ہو جانا وہ بذات خود ایک پریشر گروپ آپ سمجھ لیں, یا آپ اسے ایک بڑا افیکٹو چیز سمجھ لیں. تو جہاں پہ میرا مطلب ہے یونٹی نظر آئے گی, وہاں پہ آپ کو کامیابی نظر آئے گی. تو ہمیں اس وقت یہ یونٹی کی ضرورت ہے, اور کلیپ کو, تمام کلیپ کو مسیحوں کے لیے فائٹ کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح سیمول پیارا صاحب نے کہا ہے, تو میرا مطلب ہے جہاں پہ ہم جس طرح بھی کام آ سکتے ہیں ہم اس کے لیے حاضر ہیں, ہمیشہ رہے ہیں اور رہیں گے. جی قمر صاحب کا کچھ نیٹ پرابلم ہے, تو اتنی دیر میں ہم نادیہ کی طرف بڑھتے ہیں. نادیہ ہے اس کی گرے لسٹ سے نکلنا ہے, تو پھر اس طرح گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کی کوشش کرتی ہے. تو یہ کاؤنسل بنائی ہے مائنورٹی رائٹس کی, تو اس کو پراپرلی بنائیں. جس طرح اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل ہے, اسی طرح اس کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے بنائیں, اور اس کو ایک مستقل انسٹیٹیوشن بنائیں, اور اس کا باقاعدہ ٹینیور رکھیں. اس کا چیئرمین جون سا ہے جو اس کی پریزائڈ کرے, وہ بھی مائنورٹی سے اس کا تعلق ہونا چاہیے. اور میں یہ کہوں گا کہ اس میں میجورٹی کے ممبران نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ ہمارے لوگ تو آگے ہی بیچارے بے زبان ہیں, تو ان کی موجودگی میں کیا ان کی زبان کھلے گی؟ اگر یہ کوئی ایک دو ممبر رکھیں گے بھی تو وہ انڈر پریشر رہیں گے, وہ کھل کے اپنی بات نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس کو پراپر کمیشن بنایا جائے, ایکٹ آف پارلیمنٹ سے بنایا جائے. جس طرح مائنورٹی پروٹیکشن کا سیکشن ہے, آرٹیکل ہے, غالباً آرٹیکل 36 ہے آئین کے اندر, کانسٹیٹیوشن 1973 میں, اس کے ساتھ ایک جز رکھ لیا جائے 36 سے, جہاں پہ پروٹیکشن کی بات آتی ہے مائنورٹیز کی, وہاں پہ یہ کاؤنسل ساتھ اے میں ڈال لی جائے کہ ان کے رائٹس کی پروٹیکشن کے لیے یہ کاؤنسل تشکیل دی جا رہی ہے, اتنے اس کے ممبر ہوں گے, اور ان ممبران کو ہیڈ جون سے ہے وہ مائنورٹی والے کریں, میجورٹی میں اس کو ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اب مسیح ممبر تو آپ نے کبھی نہیں دیکھا کہ اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل میں بیٹھا ہو, ایک بھی ممبر نہیں ہوتا, ان کے اپنے سارے ممبران ہوتے ہیں. تو میرا مطلب مائنورٹیز کے لیے بنائیے, تو مائنورٹیز کو اس کو پریزائڈ کرنے دیں تاکہ وہ کھل کے اپنی بات کر سکیں, اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کر سکیں, ان کا سیف گارڈ کر سکیں, فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے جو ہے وہ کام کر سکیں. جو نئے قوانین پاس ہوتے ہیں جو بائبل کی روح کے مطابق نہیں ہیں, ان کو اس کے مطابق بنایا جائے, اور وہ کام یہ کمیشن کے ذمہ سونپا جائے سارا. تو اس کے لیے ہمیں سب کو ایک یونائٹڈ ہو کے ایک آواز بننے کی ضرورت ہے, تاکہ اگر یہ ہمیں
رائٹ دینے کی سوچ ہی رہے ہیں تو اس لیے نہ سوچیں کہ ویسٹ سے جون سے اپنی مراد حاصل کر لے گورنمنٹ, گرے لسٹ سے باہر نکل کے تو جون سے وہ بری الزما ہو جائے اور ان کو جون سے ہر قسم کا جی ایس پی اسٹیٹس وغیرہ بھی مل جائے اور یہ وہ کہیں کہ جی یہ ہم نے یہ کام کر دیا ہے. یہ کام تو آپ نے دیکھا نیشنل ایکشن پلان میں بھی کہا گیا تھا, اس پہ کہاں تک انہوں نے عمل درآمد کیا ہے؟ سلیبس میں انہوں نے کیا چینجز کی ہیں؟ کیا وہ چیزیں نکالی ہیں بیچ میں سے جو مطلب ہیٹریٹ کریٹ کرتی ہیں؟ وہاں کی وہاں وہ موجود ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک وہ کمپیریٹیو ریلیجن کا ایک سبجیکٹ ہائی کورٹ میں ریٹ کر کے تو وہ شامل کرایا گیا تھا, جو کہ نون لیگ نے شہباز شریف صاحب نے علانیہ کہہ کے تو اسے نکلوایا کہ جی یہاں پہ دوسرے مذہب کے بارے میں ہمیں اپنے بچوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس طرح تو ان کے دماغوں میں جو ہے وہ زہر بھرا ہوا ہے مسیحیوں کے خلاف اور مائنورٹیز کے خلاف. تو یہ مائنورٹیز کی کیا بات کریں گے؟ تو ججمنٹ تو دے دی جائے گی لیکن امپلیمنٹیشن جب گورنمنٹ نہیں کرے گی, ان کی وہ ولنگنس نہیں ہوگی, تو تب تک ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے. جی بہت شکریہ. اب چلتے ہیں نادیہ امین صاحبہ. ابھی جو ایک گیند ہے وہ وکلا کی طرف ان کے طرف ہے. تو میں نے جو آبزرو کیا یا بہت سارے لوگوں نے کیا, جب یہ اس میں میرج ایکٹ میں تبدیلیوں کی بات ہو رہی تھی, تبدیلی کی بل لانے کی بات ہو رہی تھی, تو اس وقت بہت کم وکلا جو ہے وہ انہوں نے اس پوائنٹ آؤٹ کیا یا چاند ایک نے کیا. اس کی اصل میں یہ تو ریلیٹ تو نہیں گویا اس کے ساتھ, لیکن چونکہ وکلا بہت ہی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں یہ امپلیمنٹیشن کی, تو اگر آپ اس کو بھی ساتھ ٹچ کریں گے تو یہ بھی ایک لا جو ہے بننے جا رہا تھا. یا مجھے بھی جو ہے وہ کافی دھمکیاں وصول ہوئی جب میں ایک سٹینڈ لے رہا تھا میرج ایکٹ کے بارے میں نئے کے, تو مجھے کافی مشکلات بھی سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا. تو نادیہ حمید صاحبہ آپ مختصراً کیجئے گا, ہمارے پاس صرف 4 منٹ ہے. جی آپ نے کوشچن کیا میرج ایکٹ میں جب یہ بننے جا رہا تھا, بل پیش کیا گیا تھا, تو وکلا حضرات جو ہے وہ کم نمائندگی ہوئی تھی. جی جی گو بہت کہ کم آواز اٹھائی انہوں نے, بہت کم آواز اٹھائی اس کے خلاف. کام آواز نہیں اٹھائی, پسے پردہ رہ کے اس میں اور سرکاشف نے کچھ اداروں کے ریلیجیس اداروں کے ساتھ اور ان سے بات چیت کر کے پھر ہم لوگوں نے جو آواز ہے نا اس کو افیکٹونیس کی طرف لے کے آئے. ہم نے اپنا کردار ادا کیا. وہ اس ٹائم پہ ہم نے ایک سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ وکلا جو ہے ہمیں اس ٹائم پہ ریلیجیس لیڈرز کی بھی سپورٹ چاہیے تھی, تو ہمیں ان جو ہمارے ریلیجیس لیڈرز کے ساتھ مل کے وہ پالیسی کے اندر جو ڈیفیکٹ تھے ان کو ڈسکس کیا گیا, اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ بل جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکا. تو اگر ہم کہیں کہ وکلا نے بالکل سامنے ہو کے کوئی کردار ادا نہیں کیا تو وہ غلط ہوگا, کیونکہ اس چیز کے اندر میں نے سر کاشف نے اپنی جو ہے طرف سے ایفرٹ جو تھی ایز اے لائر بھی ایز اے کرسچن بھی وہ اچھے طریقے سے نبھانے کی کوشش کی تھی, اور کر بھی رہے ہیں. مختلف فورمز کے اوپر جا کے اپنے لائرز کی اور اپنے کرسچن کمیونٹی کی آواز بننے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس کو بھی گو کہ یہ جنگ جو ہے ابھی ہم نے اسٹارٹ کی ہے, کیونکہ کلیب کے بارے میں جو سب کو ہسٹری کے بارے میں پتا ہے کہ کافی عرصے سے ان ایکٹیو تھی, پراپرلی سامنے نہیں آ رہی تھی. تو ہم نے اپنی ایفرٹ تو اپنی طرف سے کر رہے ہیں, اور آپ لوگوں سے سپورٹ بھی چاہتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. آپ لوگ اس میں کہا جائے کہ ایک پرومیننٹ فیکٹر نکلنے کے آنے کی بات ہے, تو وہ پرومیننٹ ابھی اس نادیہ میں یہ پوچھنا چاہوں گا, پلیز میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ اسٹیٹ لا اور پرسنل لا, کیونکہ اس وقت یہ کہا جا رہا تھا جب میرج ایکٹ آیا تو بہت سارے وکلا نے ایسی بات کی کہ جی وہ ہمیں اسٹیٹ لا کے انڈر رہنا چاہیے, یہ میرج ایکٹ جو ہے وہ اسٹیٹ لا بننا چاہیے نہ کہ میرج ایکٹ. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جی اسٹیٹ لا اور پرسنل لا. ہماری سٹارٹ ہوئی تھی تو میں تب بھی بولا تھا کہ جب انہوں نے مرج کیا تھا ڈیورس ایکٹ کو اور میرج ایکٹ کو, اور ساتھ میں اس کے اندر جو چینجز لے کے آئے تھے, اگر وہ اسٹیٹ لا کی حد تک ہوتی تو وہ ایکسیپٹیبل تھی. جب تک وہ لیکن یہ بات ہو رہی تھی فیتھ کے اوپر, کرسچینٹی کو پراپرلی
मेंशन करके क्रिश्चियन लॉ को ऑल्टर आ रहा था। कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन थी इसकी सपोर्ट में थी, लेकिन एज ए लॉयर मैं और क्लैब के जो कैबिनेट मेंबर थे और जो के रिप्रेजेंट कर रहे थे सब क्रिश्चियन लॉयर्स को, मोस्टली का यही ख्याल था कि भी हम लोग वैल्यूज को जब और क्रिश्चियन बाइबल की जो मेन रूल्स हैं उसको निकाल देंगे तो कभी भी उस प्रॉपर जो फिरके को है वो कभी भी नुमाइंदगी नहीं कर सकता। इस थैंक वजह यू से जी। इसके लिए काफी भी कोशिश हम करते रहे, वो कर भी रहे हैं। शुक्रिया नादिया हमीद साहबा। जे जाट साहब, अब अगर आप समेट लें इस सारी गुफ्तगू को तो प्लीज बड़ी नवाजिश होगी, क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके हैं। तो अगर आप इस गुफ्तगू को मुख्तसरन आप करें, समेटे इसको, तो हम इजाजत लें नाज़रीन से। जी जी। थैंक यू वेरी मच। हम्म, मैंने अपने दोस्तों की बातें सुनी हैं, बहुत अच्छी बातें सब ने की, काशिफ ने, कमर साहब ने और सैमुअल प्यारा साहब ने। बात यही है कि दो चीजें मुझे नजर आई सारी गुफ्तगू में कि हमारी कम्युनिटी के लिए, जैसे काशिफ ने कहा कि बहुत सारी जजमेंट्स तो हैं, लेकिन हमारे अपने जो पर्सनल लॉ हैं उनके लिए चूंकि कोई कोडिफिकेशन, मसलन उनके लिए कोई पर्सनल कोई ऐसी चीज बनी नहीं है, तो इसलिए हमारी उनमें इम्प्लीमेंटेशन जो है वो होती नहीं है। ये ठीक बात है कि देर आर लॉ, हमारा जो इसको हम अपनी जबान में केस लॉज कहते हैं, दैट इज अ लॉ मेड बाय द कोर्ट्स। एक तो कानून जो किताबों में लिखे होते हैं, एक जजमेंट्स जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट्स देती हैं, दोज आर कॉल्ड केस लॉज। उसके तहत जो है कई चीज कानून जो हैं गवर्न होते हैं और उनके तहत बनते हैं। बाकी बात यह है पार्लियामेंट की, और ये तो बहुत, अभी मैं समेट तो इसको इतनी जल्दी नहीं सकता, जो कमर ने बात की है बहुत लंबी चौड़ी, कि भाई हमारे नुमाइंदे और हमारा सिस्टम तो ये है कि अभी ये मिनॉरिटी कमीशन बना है, या इसको काउंसिल बना लेंगे, जो जैसे जजमेंट में 14 की जजमेंट में तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब की जजमेंट, ये सारी चीजें डिस्कस हुई हैं। ये रजिस्ट्रेशन जो पादरियों की हैं, दैट आई हैव रेड आल्सो, उसमें लिखी हैं कितने हमारे रजिस्टर्ड हैं, कितने, ये सारी चीजें। उसके अलावा और बहुत सारी चीजें जो उसमें इन डिटेल डिस्कस हो चुकी हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो डिस्कस हो चुकी हैं। बात अभी यही है कि अभी पार्लियामेंट में, या जो ये नॉर्मल, हमारा सबसे बड़ा जो फ्लॉ है, हमारी सबसे बड़ी जो कमजोरी है इसमें, कि वी आर नॉट स्टेक होल्डर इन द नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज। अभी कहते हैं जी कि महमूद खान अचकजई है, वो खड़ा होके तकरीर करता है, वो अकेला आदमी है नेशनल असेंबली में, वो एक मेंबर है। ये क्या वो शेख रशीद है, वो जी वो टाइम लेके पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे तकरीर, बिकॉज दे आर मेंबर, वो स्टेक होल्डर हैं। हम एज ए स्टेक होल्डर जब तक असेंबली में एज ए स्टेक होल्डर शामिल नहीं होंगे, हमारी आवाज नहीं बनेगी। अभी ये शेख रशीद कैन बी अ पार्टी इन द सुप्रीम कोर्ट, जब कोई पिटीशन होती है वो उसमें पार्टी बन सकता है, बिकॉज ही इज अ स्टेक होल्डर, वो पार्टी बन सकता है एज अपनी वो अवामी पार्टी या जो भी उसकी पार्टी है। हम, बात यही है कि अभी पाकिस्तान कश्मीर के लिए सेल्फ डिटर्मिनेशन, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन का 70 साल से नारा लगा रहा है कि कश्मीरियों को दे दिया जाए, लेकिन क्रिश्चियनों के लिए देयर इज नो राइट ऑफ वोट सिंस 17 ईयर, सिंस 70 ईयर वी हैव नो राइट ऑफ वोट। हमारे पास कोई राइट ऑफ वोट नहीं है। कभी हमें जुदागाना इंतखाब दे दिया जाता है जी के वो हमारे अपने नुमाइंदे उसमें कि वी आर आउट ऑफ मेन स्ट्रीम। अभी ये है जो एक और अलहदा सिस्टम, ये मुतनासिब नुमाइंदगी का हमें देख के बिल्कुल ही हमें खड्डे में फेंक दिया है। देयर इज नो सिस्टम इन द वर्ल्ड लाइक दिस। इतना हिटेड किस्म का कि हम वोट देते हैं और नुमाइंदा हमारा और कोई आ जाता है। हम अपने नुमाइंदों को रद्द नहीं करते, दे आर क्रिश्चियंस, बट दे शुड कम। उनको असेंबली में किसी प्रोसेस से आना चाहिए, उनका कोई हमारे जो वोट्स हैं उनकी कोई कदर होनी चाहिए, तब हमारी आवाज हो। तो जब तक हम एज ए स्टेक होल्डर असेंबली में नहीं बैठेंगे, सो वी हैव नो वॉइस एट ऑल, हमारी कोई आवाज नहीं होगी।
اور اسی طرح پھر میں ایک اور بات کروں گا کلیپ کے لیے. آئی ایم ویری ہیپی ٹو ہیو اے کلیپ ان آور کمیونٹی. بہت اچھی ایک ایسوسیشن ہے, میں بہت خوش ہوں اس میں. اور ان کو بھی ایز اے پٹیشنر کئی باتوں میں کئی ہمارے رائٹس ہیں, میں یہی کہوں گا کہ ان کو ایز اے اپنی ایک جماعت کے طور پر پٹیشن بن کے اپنے رائٹس کے لیے کلیم کرنا چاہیے. ایز اے کرسچن لائر, ایز میرجز ایکٹ میں جیسے وہ بہت شور شرابہ صرف فیس بک پہ ہی تو نہیں ہے نا, یہ باتیں تو لا کی ہیں. دیٹ مسٹ بی ریزالوڈ ان اے فیلڈ ان دا کورٹس. سو وی شوڈ گو پریکٹیکلی ان دا کورٹس. تو ہمارے پاس ایک بہت اچھی باڈی ہے, they must file a petition and وہ اپنے رائٹس کو ڈٹرمن کر سکتے ہیں. تو اسی طرح یہ مینورٹی کا کمیشن جو بنا ہے, اس کے لیے بھی ہم جو ہیں we can agitate that this is not legal, this is whatever Qamar is saying. میں تو ابھی بہت دور, really I'm not in touch in the laws. نادیہ اور ہمارے جو کاشف الیگزینڈر ہیں, they are in the field, they are practicing lawyers. so اب بڑی خوشی کی بات ہے کہ وہ لاس کی ساری ڈیولپمنٹ کو دیکھتے ہیں. لا ہم تو ابھی بہت دور ہے, 15 سال سے میں بالکل ان ٹچ نہیں ہوں, مجھے نہیں پتا کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں لاس میں, کیا کیس لاس بنے ہیں, کس. سو ان یہ they are practicing lawyer, they are in the field. so we are happy that they should go before the court to claim our rights, to demand our rights. تو اس میں میری بس یہی, میں سم اپ یہی کروں گا کہ اس میں بہت ساریاں خامیاں ہیں. ایک تو ہمیں الیکشن سسٹم وہ ایک بہت ہی اچھا قسم کا, ایک ریزنیبل, ایک باعزت قسم کا الیکشن سسٹم ملنا چاہیے, جس میں ہم ایز اے اسٹیک ہولڈر وہاں جا کر, چاہے ایک ممبر ہو چاہے 10 ممبر ہوں, اس میں ابھی ہمارے 4 ممبر ہوتے ہیں, ہندوؤں کے 5. اس میں یہ بھی ابھی ایک اور جھگڑے پیدا ہو گئے, جتنی کمیونٹی اس کو شامل نہیں کرنا. we are divided in other communities and denominations. ابھی قادیانی ہم سے نہیں ملتے, ہندو ہم سے, no, there is a amalgamation in every. تو اس لیے ہم کرسچنز کو we are a very respectable and very devoted minority in Pakistan. ہماری جو خدمات ہیں اس کے مقابلے میں کسی کمیونٹی کی میں نہیں مانوں گا. قادیانی تو آج 76 میں مینورٹی, وہ مانتے بھی نہیں اپنے آپ کو کہ they are minorities, وہ تو میجورٹی مانتے ہیں اپنے آپ کو. تو ان کو زبردستی حکومت مینورٹی بناتی پھرتی ہے, اور ہم جو مینورٹی ہیں, جن کی ڈیووشن, جن کی کنٹریبیوشن ہے since 1947, ان کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. we are being back out, ہم کو دور دھتکارا جاتا ہے. so there should be a voice, ایک سسٹم کے لیے ہم کریں. خدا را ہم یہ مل کر, میں اپنے لائرز کو بھی یہی کہوں گا کہ اس میں اس کے موٹیویشن پیدا کریں کہ ہمیں ایک سسٹم آف الیکشن دیا جائے, کوئی ریزنیبل سسٹم دیا جائے, تاکہ ہماری کوئی آواز بنے. جی جاج صاحب بہت بہت تھینک یو ویری شکریہ. مچ فار لسننگ. جی کیونکہ وقت ہمیں مزید اجازت نہیں دیتا کہ ہم بات کریں, اور یہ چاہے ٹائم زیادہ بھی ہو گیا تھا, لیکن ہم اس گفتگو کے ساتھ میں بھی انصاف نہیں کر سکے. اینڈ پھر نیکسٹ ہم پھر ملیں گے. جے صاحب, جے جاج صاحب, آپ کا بہت شکریہ. اسی طرح سیمول پیارا صاحب, آپ کے ساتھ ہماری ڈھیروں دعائیں ہیں کہ آپ اسی طرح جو ہے وہ امپلیمنٹ اس کے سو موٹو کے لیے کوشاں رہیں. اور نادیہ حمید صاحبہ, آپ کو بھی آپ بڑی اہم کلب میں ہیں, اہم پوسٹ ہے ان کا, کیا کہتے ہیں, رائٹ ہینڈ بھی ہیں کاشف صاحب کا. تو جو ہے ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ خدا آپ کو کامیاب کرے. اسی طرح قمر شمس صاحب, آپ وکیل کے ساتھ ساتھ ایک بڑی آرگنائزیشن کے چیئرمین بھی ہیں, خدا آپ کو بھی جو ہے ہمت و طاقت دے. اور اس طرح اس وقت جو سفر کر رہے ہیں ہمارے الیگزینڈر صاحب, کاشف صاحب, ان کو بھی خدا منزل مقصود پر سیف اینڈ ساؤنڈ پہنچائے. تو ناظرین, ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں نیک تمناؤں کے ساتھ. خوش رہیے گا, خیال رکھیے اپنا بھی, اپنے پڑوس کا بھی, اپنی کمیونٹی کے ساتھ جو ہے وہ مخلص رہیے گا, تاکہ اس کے لیے جدوجہد بھی کیجیے گا, تاکہ جلد ہم اپنے یہ تمام مسائل پہ قابو پائیں. اور قابو اس وقت تک نہیں پا سکتے جب آپ
यकजहती का मुजाहरा नहीं करेंगे, मुत्तहिद हों, किसी एक नुक्ता नज़र पर हों। जब आपके नज़रियात कोई नहीं, आप बटे हुए हो मुख्तलिफ, उसमें आज भी कुछ लोग जो इसी को सपोर्ट कर रहे हैं कि जी हमें सिलेक्शन बड़ी अच्छी है, सिलेक्शन बड़ी अच्छी है। आज जो है वो अगर इलेक्शन की बात कर रहे हैं तो तब भी कोई सिस्टम वाज़ह सिस्टम नहीं है हमारे साथ आ रहा। इसी के साथ जो है वो खुदा आप सबका हामी और नासिर हो। हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। जी। Thank you.